पेशे खिदमत है कहानी उमरू की मौत। उमरू ने पलटकर भागने की कोशिश की, मगर दूसरे लम्हे उसके जिस्म को एक जोरदार झटका लगा और वो काफी दूर तक पीछे घिसटता चला गया। उसके जिस्म के गिर्द रस्सियों का जाल लिपटा हुआ था। उमरू ने तेजी से रस्सियां हटाकर निकलने की कोशिश की, मगर बेसुध। जाल ने कुछ इस बुरी तरह से उसे जकड़ा हुआ था कि वो हाथ भी नहीं हिला सकता था। अब बताओ उमरू अय्यार, तुम तो अपने आप को अय्यार जमा कहते थे, अब एक हकीर मच्छर की तरह मेरे सामने पड़े हो। तख्त पर बैठे हुए सींगों वाले आदमी ने तंजिया अंदाज में कहा। यह एक लहीमो शहीम इंसान था जो एक आंख से काना था और इस आंख पर उसने चमड़े की पट्टी बांधी हुई थी। उसके सर पर बैलों की तरह दो लंबे और मुड़े हुए सींग थे और उसका ऊपरी जिस्म नंगा था, मगर जिस्म पर इतने घने और लंबे बाल थे कि वो किसी पहाड़ी रीछ की नस्ल मालूम होता था। वो तख्त पर आलती पालती मारे बैठा था और उसके पीछे दो कवि हैकल हबशी हाथों में नंगी तलवारें लिए बुतों की तरह साकित खड़े थे। जाल का सिरा इस सींगों वाले आदमी के हाथ में था और वो बार बार उसे झटके दे रहा था। ऐ रीछ या बैल जादूगर, उमरू अब भी अय्यारे जमा है, तुम ख्वाब में भी उस पर काबू नहीं पा सकते। उमरू ने बड़े मुतमईन लहजे में जवाब देते हुए कहा। अभी तुम में दमखम बाकी है, मगर सिर्फ चंद लम्हों के लिए। चंद लम्हों बाद जब तुम्हारा सर मेरे तख्त के सामने मौत का नाच कर रहा होगा, उस वक्त मैं तुम्हारी रूह से पूछूंगा कि तुम अय्यारे जमा हो या एक हकीर इंसान। सींगों वाले जादूगर ने खौफनाक अंदाज में कह कहा लगाते हुए कहा, मेरा सर मेरे जिस्म पर ही रहकर नाच सकता है, और तुम देखना कि मैं उस वक्त कैसा अच्छा नाचूंगा जब तुम उस तख्त पर राख के एक ढेर की सूरत में पड़े होगे। उमरू अय्यार ने इसी तरह मुतमईन लहजे में जवाब दिया। बस बस, तुम्हारी जुबान अब काबू से बाहर होती जा रही है, इसलिए मैं तुम्हारी मौत का फरमान जारी करता हूँ। मेरे हुक्म की तामील की जाए, सींगों वाले जादूगर ने कड़कदार लहजे में कहा। और उसका फिक्रा मुकम्मल होते ही दोनों हबशियों के जिस्मों में हरकत पैदा हुई और वो बड़े इत्मीनान से चलते हुए तख्त के पीछे से निकले और जाल में लिपटे हुए उमरू की तरफ बढ़ने लगे। अब भी वक्त है, सींगों वाले जादूगर, अपना हुक्म वापस ले लो। इसके बदले मैं तुम्हारे साथ सिर्फ इतनी रियायत कर सकता हूँ कि मैं तुम्हें हलाक ना करूं और तुम्हारा तमाम कीमती सामान लेकर चुपचाप वापस चला जाऊं। उमरू अय्यार ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। मौत को करीब आता देखकर तुम अपने होश खो बैठे हो, जादूगर ने हंसते हुए कहा। दोनों हबशी उसी तरह इत्मीनान से चलते हुए उमरू अय्यार के दोनों तरफ आकर खड़े हो गए और फिर उन दोनों ने अपनी तलवारों की नोकें एक दूसरे के साथ टकराईं। हाल पर मौत की सी खामोशी तारी हो गई। हबशियों का अंदाज बेहद खौफनाक था। उनकी हरकत इस किस्म की थी जैसे वो जिंदा इंसान ना हो बल्कि मशीनी हो, हुक्म की तामील हो। सींगों वाला जादूगर हलक के बल चीखा और उसके साथ ही हाल में बैक वक्त 3 चीखें गूंज उठी। दोनों हबशियों ने बैक वक्त चीखते हुए पूरी कुव्वत से तलवारों के वार बंधे हुए उमरू के जिस्म पर किए और तीसरी चीख उमरू के हलक से निकली थी, दर्द में डूबी हुई मौत की चीख। एक बार फिर हबशियों ने चीख कर तलवारों का वार किया और इस बार उमरू अय्यार के हलक से चीख भी ना निकल सकी और उसका जिस्म यूं फर्श पर तड़पने लगा जैसे मछली पानी के बगैर तड़पती है। और सींगों वाला जादूगर बड़े फातिहाना अंदाज में उमरू के तड़पने का तमाशा देख रहा था। और फिर हबशियों के तीसरे वार की नौबत ही ना आई और उमरू अय्यार का तड़पता हुआ जिस्म साकित हो गया। वो खत्म हो चुका था। इसका सर उसके तन से जुदा कर दो, मैं इसका सर शहनशाह अफरस्याब की खिदमत में पेश करूंगा। सींगों वाले जादूगर ने हबशियों को हुक्म दिया और एक हबशी ने पूरी कुव्वत से तलवार का वार उमरू की गर्दन पर किया और उमरू का सर एक झटके से कटकर दूर जा गिरा। दूसरे हबशी ने अपनी तलवार को बिजली की सी तेजी से हरकत दी और उमरू का सर उसकी तलवार की नोक पर उठता हुआ ठीक सींगों वाले जादूगर के कदमों के करीब जा गिरा और सींगों वाले जादूगर के फातिहाना कहकहों से पूरा हाल गूंज उठा। शहनशाह अफरासियाब दरबार आम में पहुंचा तो चारों तरफ से उसके इस्तकबाल के लिए बिगल बज उठे और मौसीकी की धीमी धीमी आवाज ने हाल का माहौल बड़ा ख्वाबनाक बना दिया। शहनशाह के इस्तकबाल के लिए हाल में मौजूद तमाम जादूगर और जादूगरनियां खड़ी हो गईं और फिर जैसे ही शहनशाह ने तख्त पर कदम रखा वो सब रुकू के बल झुक गए। शहनशाह अफरासियाब बड़े मगरूराना अंदाज में तख्त पर बैठ गया और फिर उसने अपना हाथ ऊंचा किया और रुकू के बल झुके हुए सब दरबारी सीधे खड़े हो गए। फिर जैसे ही शहनशाह ने हाथ नीचे किया वो सब एक झटके से अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ गए। फिर मौसीकी की आवाज तेज होती चली गई और फिर एक छनाके से मौसीकी बंद हो गई।
کیا تمہیں معلوم ہے کہ آج ہم نے دربار عام کیوں منعقد کیا ہے؟ شہنشاہ فراسیاب نے گونجدار لہجے میں درباریوں سے مخاطب ہو کر کہا۔ شہنشاہ بہتر جانتے ہیں، سب درباریوں نے بیک آواز ہو کر جواب دیا۔ تو پھر سنو، یہ ایک عظیم خوشخبری ہے۔ تم جانتے ہو کہ امیر حمزہ کا خادم خاص عمرو عیار، جس نے ہم سب کا ناطقہ بند کر رکھا تھا، جس نے ہمیں اب تک بے حد نقصان پہنچایا تھا اور جس نے ہمارے بے شمار جادوگروں کا خاتمہ کر دیا تھا، مر چکا ہے۔ شہنشاہ فراسیاب نے فاتحانہ لہجے میں کہا اور حال میں موجود تمام جادوگروں کے منہ حیرت کی شدت سے کھلے کے کھلے رہ گئے۔ ان کے چہروں سے یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے انہیں اس خبر پر یقین نہ آیا ہو، اور یہ یقین کرنے والی بات بھی نہ تھی۔ عمرو عیار تو ایک بھوت کی طرح ان کے ذہنوں سے چمٹا ہوا تھا۔ اس نے اب تک اتنے طاقتور جادوگروں کا خاتمہ کیا تھا کہ وہ سب حقیقتاً عمرو عیار سے بے حد خوف زدہ رہتے تھے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمہیں اس خبر پر یقین نہیں آیا۔ پہلے ہمیں بھی یقین نہیں آیا تھا، چنانچہ ہم نے کتاب سامری سے تصدیق کی ہے، اور کتاب سامری نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ عمرو عیار ہلاک ہو چکا ہے، شہنشاہ فراسیاب نے کہا۔ اور اس کی بات سن کر پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ بہت سے جادوگر تو خوشی کے مارے اٹھ کر ناچنے لگے۔ کتاب سامری کو وہ کبھی بھی نہیں جھٹلا سکتے تھے، اس لیے انہیں بھی اس بات پر یقین آ گیا تھا کہ واقعی دنیا کا عیار ترین انسان ختم ہو چکا ہے۔ شہنشاہ حضور، عمرو عیار کا خاتمہ کس نے کیا ہے؟ ایک جادوگر نے شہنشاہ سے مخاطب ہو کر کہا۔ اسے کالا جادوگر نے ختم کیا ہے، شہنشاہ نے جواب دیا۔ کالا جادوگر؟ شہنشاہ کی بات سن کر سب چونک پڑے، کیونکہ وہ کسی کالے جادوگر کے نام سے بھی واقف نہ تھے۔ تم حیران کیوں ہو رہے ہو؟ یہ انتہائی خوفناک اور طاقتور جادوگر ہے۔ یہ سامری جادوگر کا خاص شاگرد ہے، اور اس نے جب سے جادو سیکھا ہے یہ زمین کی سب سے نچلی تہ میں رہتا ہے۔ اس کے سر پر بیلوں کی طرح سینگ ہیں اور اس کے جسم پر ریچھ کی طرح گھنے بال ہیں۔ اس کا جادو انتہائی طاقتور ہے، اور وہ خود بھی سب سے زیادہ دلیر اور سب سے زیادہ بہادر ہے۔ سامری جادوگر نے اسے خصوصی طور پر حکم دیا تھا کہ وہ عمرو عیار کے خاتمے کے لیے دنیا کی نچلی تہ سے باہر آئے، اور دیکھو وہ کامیاب رہا ہے۔ اب وہ عمرو عیار کا سر لے کر طلسم ہوشربا پہنچ رہا ہے۔ شہنشاہ فراسیاب نے جادوگروں کو تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ حیرت انگیز خبر ہے شہنشاہ۔ کتاب سامری کی تصدیق کے باوجود یوں لگتا ہے جیسے یہ خبر غلط ہو۔ نہ جانے کالا جادوگر نے کس طرح عمرو عیار کو ہلاک کیا ہوگا۔ کاش ہم اس منظر کو دیکھ سکتے۔ ایک منہ چڑے جادوگر نے جو شہنشاہ فراسیاب کے قریب ہی بیٹھا تھا، شہنشاہ سے مخاطب ہو کر کہا۔ ہاں، تمہاری بات سن کر میرے دل میں بھی یہ شوق پیدا ہوا ہے، اور میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ بات چین کو حکم دوں کہ وہ گزرے ہوئے واقعات منوعاً ہمارے سامنے پیش کرے، تاکہ ہم بھی دیکھ سکیں کہ کالا جادوگر نے عمرو عیار کو کیسے ہلاک کیا ہے، شہنشاہ فراسیاب نے کہا، اور اس کے اس اعلان کو نقیبوں نے پورے طلسم ہوشربا میں پکار پکار کر سنا دیا۔ چنانچہ طلسم ہوشربا کے تمام جادوگر ایک بڑے میدان میں اکٹھے ہو گئے جہاں لابت چین موجود تھی۔ شہنشاہ فراسیاب بھی اپنے درباریوں سمیت وہاں پہنچ گیا، اور پھر شہنشاہ فراسیاب نے لابت چین کو حکم دیا کہ وہ گزشتہ تمام واقعات پوری تفصیل سے پیش کرے، اور کوئی چھوٹے سے چھوٹا واقعہ بھی باقی نہ رہے۔ شہنشاہ فراسیاب کا حکم ملتے ہی لابت چین حرکت میں آئی، اور اس نے اپنے چھوٹے چھوٹے بازو فضا میں پھیلا دیے، اور پھر جادوگروں کے سامنے ہوا میں ایک بڑا سا پردہ تن گیا، اور پھر یہ پردہ شیشہ سامری کی طرح روشن ہو گیا، اور پردے پر عمرو عیار اچھلتا کودتا نظر آیا۔ وہ خوشی سے اچھلتا ہوا امیر حمزہ کے لشکر سے نکل کر جنگل کی طرف بڑھا چلا جا رہا تھا۔ عمرو عیار آج بے حد خوش تھا۔ ایک کارنامے کے عوض سردار میر حمزہ نے اسے اتنا انعام دیا تھا کہ اس کا دل خوش ہو گیا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ وہ خوشی سے خوب ناچے، مگر لشکر میں ناچنے سے لوگ اس کا مذاق اڑاتے، اس لیے اس نے لشکر سے باہر نکل کر جنگل کا رخ کیا تاکہ خوب اچھی طرح جشن منائے، اور اس کے ساتھ ساتھ زنبیل میں سے وہ انعام نکال کر اس کی صحیح قیمت کا اندازہ لگائے۔ جنگل میں داخل ہو کر خوشی سے بے خود ہو کر پہلے تو عمرو عیار دل بھر کر ناچتا رہا، پھر تھک کر وہ ایک درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اس نے بغل سے زنبیل اتار کر سامنے رکھ لی، اور زنبیل میں سے ہیرو اور قیمتی جواہرات کے بے شمار ہار، سونے کی ڈلیوں سے بھری ہوئی تھیلیاں نکال نکال کر اپنے سامنے رکھنے لگا۔ جیسے جیسے تھیلیاں باہر آتی، خوشی کے مارے اس کا رنگ سرخ ہوتا جاتا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب وہ اتنا امیر اور رئیس بن چکا ہے
کہ سردار امیر حمزہ کے علاوہ اور کوئی امیر یا رئیس دولت میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پھر اس نے تھیلیاں کھول کر سونے کی ڈلیوں کو گننا شروع کر دیا۔ وہ اپنی دولت کے شمار میں اتنا مست تھا کہ اسے اپنے ارد گرد کا ہوش ہی نہیں رہا تھا۔ اس کی زنبیل اس کے قریب ہی گھاس پر پڑی ہوئی تھی کہ اچانک ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور ایک بندر اسی درخت سے نیچے کودا جس کے تنے کے ساتھ امرو عیار ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ بندر جسامت میں کافی بڑا تھا۔ اس کا باقی جسم تو گہرے سرخ رنگ کا تھا مگر منہ توے کی طرح سیاہ تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور یوں لگتا تھا جیسے آنکھوں سے شعلے سے نکل رہے ہوں۔ بندر نے زمین پر گرتے ہی زنبیل پر جھپٹا مارا اور پھر ایک زبردست چھلانگ لگا کر وہ ایک بڑے درخت پر چڑھتا چلا گیا۔ ارے ارے میری زنبیل! امرو عیار زنبیل کو جاتے دیکھ کر بوکھلا کر بندر کے پیچھے دوڑا، مگر بندر اس بڑے سے درخت پر بڑے اطمینان سے زنبیل پنجے میں پکڑے بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی سرخ اور خوفناک آنکھیں امرو عیار پر جمی ہوئی تھیں۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اس کی بے بسی کو دلچسپی سے دیکھ رہا ہو۔ ارے سیاہ رو بندر کی اولاد، میری زنبیل نیچے پھینک دے ورنہ، امرو عیار نے بندر کو ڈانٹتے ہوئے کہا، مگر جواب میں بندر نے دانت نکال دیے جیسے کہہ رہا ہو کہ اگر ہمت ہے تو زنبیل چھین لو۔ اب تو امرو عیار دل ہی دل میں بے حد سٹ پٹایا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ بندر کا پیچھا نہیں کر سکتا اور اگر بندر زنبیل لے کر غائب ہو گیا تو وہ بے موت مارا جائے گا، کیونکہ اس کی عیاری کا تمام سامان تو اسی زنبیل میں تھا۔ آخر اس نے بندر کو ہلاک کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کی کمر سے تیروں سے بھرا ہوا ترکش اور کمان موجود تھی، چنانچہ اس نے بڑی آہستگی سے کمان اتاری اور پھر ایک بڑا سا تیر نکال کر کمان میں جوڑنے لگا۔ اسے خطرہ تھا کہ کہیں بندر بدک کر بھاگ نہ جائے، مگر خلاف توقع بندر بڑے اطمینان سے بیٹھا یہ تماشا دیکھ رہا تھا۔ امرو عیار نے تیر کمان میں جوڑا اور پھر بندر کا نشانہ لے کر پوری قوت سے تیر چلا دیا، مگر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ تیر جیسے ہی بندر کے قریب پہنچا خود بخود اس کا رخ بدل گیا اور وہ مڑ کر ایک اور درخت کے تنے میں جا لگا۔ امرو عیار نے جھنجھلا کر دوسرا تیر مارا، مگر اس کا بھی وہی حشر ہوا، حتیٰ کہ اس کا تمام ترکش خالی ہو گیا مگر ایک تیر بھی بندر کو نہ لگ سکا۔ بندر اسی طرح اطمینان سے درخت پر بیٹھا اس کو منہ چڑھاتا رہا۔ اب تو امرو عیار بری طرح گھبرا گیا۔ اس کی سمجھ میں نہ آ رہا تھا کہ اس نامراد بندر سے اپنی زنبیل کس طرح واپس لے۔ آخر جب اس کا کچھ بس نہ چل سکا تو جھنجھلاہٹ میں وہ بندر کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگا۔ میرے پیارے بندر، تم بہت اچھے بندر ہو، خوبصورت اور حسین بندر، تم یقیناً بندروں کے شہزادے ہوگے اور تمام دنیا کی بندریاں تم پر عاشق ہو جاتی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ تم بڑے رحم دل بھی ہو۔ مجھ پر رحم کرو اور میرا یہ تھیلا مجھے واپس کر دو۔ میں تمام عمر تمہارا احسان مند رہوں گا اور دنیا کے تمام بندروں کے سامنے تمہاری تعریف کرتا رہوں گا۔ امرو عیار نے بندر کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اس کی تعریف کرتے ہوئے بڑے عاجزانہ لہجے میں کہا، تمہاری زنبیل تمہیں صرف ایک شرط پر مل سکتی ہے امرو عیار۔ اچانک بندر نے انسانی آواز میں جواب دیا اور امرو عیار اسے انسانی آواز میں بولتا سن کر حیرت کے مارے اچھل پڑا۔ ارے تم تو انسانوں کی طرح بول رہے ہو، کون ہو تم اور کیا شرط ہے تمہاری؟ امرو عیار نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ میں بھی کسی زمانے میں تمہاری طرح ایک حسین انسان تھا، انتہائی خوبصورت، اور پھر ایک جادوگر کے ساتھ میرا مقابلہ ہو گیا۔ میں اس مقابلے میں شکست کھا گیا اور اس جادوگر نے انتقامی طور پر مجھے بندر بنا دیا۔ اس وقت سے لے کر آج تک میں ایسے آدمی کی تلاش میں تھا جو اس جادوگر کا خاتمہ کر کے مجھے اپنی اصلی حالت میں لے آئے۔ پھر میں نے تمہاری تعریفیں سنی اور تمہیں تلاش کرتا ہوا یہاں تک آ گیا۔ مجھے تمہاری فطرت کا پوری طرح اندازہ ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم دنیا کے سب سے بڑے عیار ہونے کے ساتھ ساتھ دنیا میں سب سے زیادہ لالچی انسان بھی ہو، اور تمہاری عیاری کا زیادہ دار و مدار اسی تھیلے میں ہے۔ چنانچہ میں نے تمہارا تھیلا اٹھا لیا ہے تاکہ تمہیں مجبور کر سکوں کہ تم میری خاطر اس جادوگر سے مقابلہ کرو۔ بندر نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اوہ تو یہ بات ہے، مگر تم نے میری زنبیل اٹھانے کی ضرورت کیوں سمجھی؟ تم ویسے ہی مجھے کہہ دیتے تو میں تمہاری خاطر اس جادوگر کا مقابلہ کر لیتا۔ بھلا یہ بھی کوئی بات ہے؟ امرو عیار نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، مجھے معلوم ہے کہ تم بہت بڑے عیار ہو، اس لیے میرے ساتھ عیاری نہ کرو، اور اگر تم نے اپنی زنبیل واپس لینی ہے تو مجھ سے وعدہ کرو کہ تم اس جادوگر سے مقابلہ کرو گے، ورنہ دوسری صورت میں یہ زنبیل لے کر میں خود اس کے مقابلے پر چل پڑوں گا۔
بندر نے جواب دیا، ارے ارے ایسا نہ کرنا، میرا وعدہ، میرے باپ کا بھی وعدہ، میں ضرور اس جادوگر سے مقابلہ کروں گا۔ لاؤ میری زنبیل مجھے واپس کر دو، میری دولت یوں ہی زمین پر بکھری پڑی ہے، ایسا نہ ہو کہ ڈاکو آ کر میرا سب کچھ لوٹ لیں۔ امرو یار نے الجھے ہوئے لہجے میں جواب دیا، وہ دل میں سوچ رہا تھا کہ ایک بار یہ زنبیل مجھے واپس کر دے، پھر میں دیکھوں گا کہ یہ کیا کر سکتا ہے۔ مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں اس نامراد بندر کی خاطر جادوگروں سے مقابلہ کرتا پھروں؟ نہیں، پہلے تم اپنی مقدس کتاب کی قسم کھا کر کہو کہ تم اس جادوگر کا خاتمہ کرو گے، پھر میں یہ زنبیل تمہیں واپس کروں گا۔ بندر بھی بے حد چالاک تھا، اس نے بھی امرو یار کو پوری طرح پابند کرنا چاہا۔ اب امرو یار پھنس گیا تھا، اسے معلوم تھا کہ اگر اس نے قرآن مجید کی قسم اٹھا لی تو اسے ہر قیمت پر یہ قسم پوری کرنا پڑے گی، اور قسم اٹھائے بغیر اسے اس کی زنبیل واپس نہ مل سکتی تھی۔ چنانچہ مجبوراً اسے قسم اٹھانی پڑی۔ شکریہ امرو یار، بے حد شکریہ۔ اب میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ یہ جادوگر بے حد مالدار ہے، اتنا مالدار کہ پورے طلسم ہوشربا کی دولت بھی اگر اکٹھی کر لی جائے تب بھی اس جادوگر کے پاس اس سے زیادہ دولت ہے۔ جب تم اس کا خاتمہ کرو گے تو یہ تمام دولت تمہاری ملکیت بن جائے گی، اور تم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ تم کتنے مالدار ہو جاؤ گے، بندر نے کہا۔ اور امرو عیار کی لالچی طبیعت کو سکون آ گیا کہ چلو جادوگر سے مقابلے کا کوئی معاوضہ تو ملے گا۔ اسی لمحے بندر نے زنبیل نیچے پھینک دی اور امرو عیار نے بے چین ہو کر اسے ہوا میں ہی جپٹ لیا، اور پھر وہ تیزی سے واپس اس درخت کی طرف بڑھا جس کے نیچے ہیرے جواہرات کے ہار اور سونے کی ڈلیوں سے بھری ہوئی تھیلیاں پڑی ہوئی تھیں، اور پھر اس نے پھرتی سے یہ تمام دولت اپنی زنبیل میں ڈالنی شروع کر دی۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے اطمینان سے زنبیل اپنی بغل میں لٹکائی اور پھر بندر سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، ہاں اب بتاؤ کہاں ہے یہ مالدار جادوگر جس کی بے شمار دولت میرا انتظار کر رہی ہے؟ اس جادوگر کا نام کالا جادوگر ہے، اور وہ یہاں سے 20 کوس دور طلسم ہزار شکل میں رہتا ہے۔ یہاں سے 20 کوس دور ایک پہاڑی ہے جس کی چوٹی پر صرف ایک سرخ رنگ کا درخت ہے۔ اس پہاڑی میں ایک غار کا دہانہ ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ غار کے دہانے پر ایک بڑے سے سیاہ رنگ کے سانپ کا مجسمہ کنڈلی مارے ہوئے ہے۔ یہ غار طلسم ہزار شکل کا دہانہ ہے۔ یہاں سے طلسم ہزار شکل شروع ہو جاتا ہے جس کے 3 درجے ہیں۔ اس طلسم کو فتح کرنے کے بعد ہی تم کالے جادوگر تک پہنچ سکتے ہو۔ بندر نے اسے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، چاہے یہ طلسم 1,00,000 شکل بلکہ کروڑ شکل ہو، میرے سامنے ایسے طلسم کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ بس اتنا بتا دو کہ کیا تم سچ کہہ رہے ہو کہ کالا جادوگر بے حد دولت مند ہے؟ امرو یار نے لاپرواہی سے کہا، تو ٹھیک ہے، پھر کمرے ہمت باندھو، میں یہیں تمہارا انتظار کروں گا، بندر نے کہا۔ چونکہ امرو یار قسم اٹھا بیٹھا تھا اس لیے اب قسم پوری کرنی ضروری تھی، اور بندر نے دولت کا لالچ دے کر اس کے ارادے میں پختگی پیدا کرتی تھی، اس لیے وہ سیدھا اس پہاڑی کی طرف چل پڑا جس کی غار سے طلسم ہزار شکل شروع ہوتا تھا۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت باغ تھا جس میں ہر طرف مور ناچتے پھرتے تھے، پانی کی جگہ عطر کے فوارے چل رہے تھے، خوبصورت پرندے ایک درخت سے دوسرے درخت پر اڑتے پھر رہے تھے، ایک طرف خوبصورت آبشار گنگنا رہی تھی، خوبصورت کنیزیں جھرمٹ کی شکل میں جگہ جگہ ناچ رہی تھیں۔ غرض یہ کہ یہ ایک ارضی جنت تھی جس کی خوبصورتی بے مثال اور لاسانی تھی۔ اس باغ کے ایک درمیانی خطے میں ہیرے جواہرات سے مزین ایک خوبصورت تخت پر ایک انتہائی بدصورت شخص بیٹھا ہوا تھا، یوں لگتا تھا جیسے جنت میں شیطان گھس آیا ہو۔ اس کا جسم لباس سے بے نیاز تھا، مگر اس کے جسم پر اتنے گھنے بال تھے کہ کھال نظر ہی نہ آتی تھی۔ وہ بالکل پہاڑی ریچھ لگ رہا تھا، اور ایک حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس کے سر پر بیلوں کی طرح 2 بڑے بڑے اور مڑے ہوئے سینگ بھی تھے جو اس کے سر میں سے نکلے ہوئے تھے۔ وہ ہاتھ میں سونے کا ایک جام لیے ہوئے تھا جس میں دنیا کی سب سے قیمتی شراب موجود تھی۔ وہ مزے لے لے کر اس کے گھونٹ بھر رہا تھا۔ جیسے ہی جام خالی ہوتا، قریب کھڑی ہوئی ایک خوبصورت کنیز سونے کی سراہی سے جام دوبارہ بھر دیتی۔ یہ کالا جادوگر تھا، دنیا کا سب سے خطرناک جادوگر، جسے سامری جادوگر نے بطور خاص امرو یار کے خاتمے کے لیے مقرر کیا ہوا تھا۔ کالا جادوگر زمین کی سب سے نچلی تہہ میں رہتا تھا، مگر امرو یار کے خاتمے کے لیے وہ عارضی طور پر زمین کے اوپر آ گیا تھا، اور اس نے امرو یار کی پراسرار طاقتوں اور عیاری کے خاتمے کے لیے ایک طلسم ہزار شکل تشکیل دیا تھا جس کے 3 درجے تھے۔
پہلے درجے میں ایک وادی آتی تھی جس میں ہر طرف آگ کے دریا بہتے تھے۔ یہاں بڑے بڑے عقاب ہر وقت موجود رہتے تھے جو اس درجے میں داخل ہونے والے کو اپنے بڑے بڑے پنجوں میں جھپٹ لیتے اور پھر انہیں اٹھا کر آگ کے دریا میں ڈال دیتے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں فضا میں بے شمار سپاہی اڑن قالینوں پر گشت کرتے رہتے تھے جو ایسے انسانوں پر طلسمی تیروں کی بارش کر دیتے، اور جس شخص کو وہ تیر لگ جاتا اس کا جسم مفلوج ہو جاتا اور وہ کوئی جد و جہد نہ کر سکتا تھا۔ اس طرح وہ آگ کے دریا میں گرتے ہی جل کر راکھ ہو جاتا۔ یہ طلسم ہزار شکل کا پہلا درجہ تھا۔ دوسرا درجہ اس سے بھی زیادہ خطرناک تھا۔ اس میں بڑے بڑے اژدہے، سانپ اور بچھوؤں کی کثرت تھی جن کی خوفناک پھنکاروں سے آسمان گونجتا رہتا تھا۔ ان اژدہوں کے منہ سے مسلسل شعلے نکلتے رہتے تھے اور یہ شعلے پوری وادی کو گھیر لیتے تھے۔ چنانچہ کوئی بھی شخص جیسے ہی اس درجے میں داخل ہوتا وہ جل کر راکھ ہو جاتا۔ اس درجے سے بچ نکلنے کی کوئی صورت ہی نہ تھی۔ اور اس کے بعد تیسرا درجہ آتا تھا۔ تیسرے درجے میں کالا جادوگر خود رہتا تھا، اور ظاہر ہے یہاں آنے کے بعد کالے جادوگر کے پنجے سے نکل جانا ناممکن تھا۔ کالے جادوگر نے یہ طلسم ہزار شکل امرو عیار کے خاتمے کے لیے قائم کیا تھا، مگر اب سوال یہ تھا کہ امرو عیار طلسم ہزار شکل میں کیسے آئے، کیونکہ جب تک وہ اس طلسم میں داخل نہ ہو جاتا کالا جادوگر کا جادو اس پر اثر نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے لیے کالے جادوگر نے ایک جادو کا بندر بنا کر بھیجا تاکہ وہ کسی بھی طرح لالچ دے کر اور قسم دے کر امرو عیار کو اس طلسم میں لے آئے۔ جادو کے بندر کو گئے ہوئے کئی دن گزر چکے تھے اور کالا جادوگر اس کا شدت سے انتظار کر رہا تھا۔ پھر کالے جادوگر نے جیسے ہی جام خالی کیا اس کے تخت کے سامنے کی زمین پھٹی اور اس میں سے وہی سیاہ چہرے والا بندر باہر آ گیا۔ آؤ سیاہ رو بندر، ہم تمہارا ہی انتظار کر رہے تھے، کیا تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے؟ کالے جادوگر نے اشتیاق بھرے لہجے میں بندر سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ ہاں سردار، میں کامیاب لوٹا ہوں۔ امرو عیار طلسم ہزار شکل میں داخل ہونے کے لیے چل پڑا ہے، سیاہ چہرے والے بندر نے جواب دیا، اور پھر اس نے پوری تفصیل سے تمام واقعہ بتا دیا کہ اس نے کس طرح امرو عیار کی زنبیل اٹھا کر اسے قسم کھانے پر مجبور کیا ہے اور پھر کس طرح اسے لالچ دے کر طلسم ہزار شکل کی طرف روانہ کیا ہے۔ کالا جادوگر یہ سب کچھ سن کر بے حد خوش ہوا۔ اسے یقین تھا کہ ایک بار امرو عیار طلسم ہزار شکل میں داخل ہو گیا تو پھر اس کا بچ نکلنا ناممکن ہوگا۔ چنانچہ کالے جادوگر نے بندر کو تو غائب کر دیا اور پھر منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ کر زور سے پھونکا تو اسے طلسم ہزار شکل کا پہلا درجہ نظر آنے لگ گیا۔ وہ اپنی آنکھوں سے امرو عیار کا حشر دیکھنا چاہتا تھا۔ امرو عیار غار کے دہانے پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ یہ ایک وسیع غار تھی جو اندر سے بڑی صاف ستھری نظر آ رہی تھی۔ غار کے دہانے پر ایک خوفناک سانپ کا مجسمہ بھی موجود تھا۔ امرو عیار سمجھ گیا کہ یہی طلسم ہزار شکل کا دہانہ ہے۔ اس نے غار کے دہانے پر کھڑے ہو کر کچھ سوچا اور پھر زنبیل میں ہاتھ ڈال کر چادر سلیمانی نکال کر اپنے اوپر اوڑھ لی۔ اس چادر کی یہ خاصیت تھی کہ اسے اوڑھنے کے بعد وہ کسی کو نظر نہ آ سکتا تھا۔ چنانچہ چادر اوڑھ کر اس نے بسم اللہ پڑھ کر غار کے دہانے میں قدم رکھ دیا۔ جیسے وہ 2 قدم اندر گیا اس کی پشت پر ہلکی سی سرسراہٹ کی آواز پیدا ہوئی۔ اس نے تیزی سے مڑ کر دیکھا تو غار کا دہانہ ایک چٹان سے بند ہو چکا تھا اور سیاہ سانپ کا مجسمہ اب دروازے کی جگہ پر نظر آ رہا تھا۔ سانپ کی آنکھوں سے روشنی کی تیز شعاعیں نکل رہی تھیں جس سے پوری غار جگمگا رہی تھی۔ بہت بہت شکریہ سیاہ سانپ، کم از کم اندھیرا تو دور ہوا، امرو عیار نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر اطمینان سے آگے بڑھتا چلا گیا۔ غار خاصی طویل تھی، اتنی طویل کہ تقریباً 1 گھنٹے تک چلنے کے باوجود ابھی غار کا دوسرا دہانہ نہیں آیا تھا۔ امرو عیار کو چلتے ہوئے ابھی مزید کچھ دیر ہوئی تھی کہ وہ اچانک ٹھٹک کر رک گیا۔ اسے سامنے سے سائیں سائیں کی تیز آواز سنائی دی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی خوفناک طوفان غار کی دیواروں سے سر ٹکرا رہا ہو۔ ابھی وہ اسی آواز کی نوعیت کے بارے میں غور کر رہا تھا کہ اچانک اس کے جسم سے تیز ہوا کا جھونکا ٹکرایا اور پھر اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا وہ ہوا کے شدید طوفان میں گر گیا۔ اس کے جسم پر لپٹی ہوئی چادر کھل کر اڑنے لگی۔ یوں لگتا تھا جیسے ہوا کا یہ طوفان اس کی چادر اس سے چھیننے کی سر توڑ کوشش کر رہا ہو، اور امرو عیار نے بڑی مشکل سے چادر کو سنبھالا۔ اب چادر اوڑھنا ناممکن ہو گیا تھا۔ اس نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس طوفان میں وہ چادر سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس لیے اس نے کوشش کر کے چادر کو دوبارہ زنبیل میں ٹھونسا اور پھر غار کی دیوار کا سہارا لے کر آگے بڑھنے لگا، مگر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ چادر زنبیل میں ڈالتے ہی طوفان کا زور ٹوٹ گیا اور پھر آہستہ ہوتے ہوتے
بالکل ही रुक गया। उमरो यार एक बार फिर चौंक पड़ा, क्योंकि सामने ही गार का दूसरा धाना नजर आ रहा था। उमरो यार गार के धाने पर आकर रुक गया। उसने बड़े मोहतात अंदाज में बाहर सर निकाल कर देखा। वो देखना चाहता था कि तिलिस्म हजार शक्ल क्या होता है, मगर दूसरी तरफ एक बेबरगो ग्याह वादी देखकर उसने बुरा सा मुंह बनाया और फिर उसने गार के बाहर कदम रख दिया। ये एक काफी बड़ी वादी थी, जिसमें दूर तक छोटी छोटी पहाड़ियां फैली हुई नजर आ रही थीं। इस वादी में उसे दूर दूर तक कोई जी रूह नजर न आ रहा था। अमरू अभी वहीं खड़ा वादी को देख रहा था कि अचानक उसे अपने सर पर जन्नाटे की तेज आवाज सुनाई दी और दूसरे लम्हे उसे अपने कांधों पर तेज चुभन का एहसास हुआ और उसके कदम जमीन से उठते चले गए। उमरू ने चौंक कर देखा और फिर खौफ और हैरत के मारे उसका खून खुश्क हो गया। एक बहुत बड़ा उकाब उसे अपने पंजों में दबाए आसमान की तरफ उड़ा चला जा रहा था। उसके पंजों की गिरफ्त खासी मजबूत थी और उमरू अय्यार को अपने कंधों में दर्द की तेज टीसें महसूस हो रही थीं। उकाब उमरू अय्यार को लिए खासी बुलंदी पर आ गया। अब उसका रुख वादी की तरफ था। उमरू अय्यार ने देखा कि वहां उस जैसे बेशुमार उकाब फिजा में उड़ते फिर रहे थे। उमरू अय्यार ने एक लम्हे के लिए सोचा कि वो खंजरे सुलेमानी निकाल कर इस उकाब का खात्मा कर दे, मगर फिर ये सोचकर रुक गया कि इतनी बुलंदी से नीचे गिरने से उसकी हड्डियां सुरमा बन जाएंगी और फिर उकाब उसे लिए वादी के दूसरे किनारे की तरफ उड़ा चला जा रहा था। उमरू अय्यार ने सोचा कि यह भी अच्छा हुआ, वरना उसे पैदल चलकर ये वीरान वादी पार करनी पड़ती। इसलिए वो खामोशी से उसके पंजों में दबा उड़ता चला गया। वादी के तकरीबन वस्त में पहुंचकर उकाब की रफ्तार कम हुई और वो नीचे उतरने लगा और उसी लम्हे जब उमरू अय्यार की नजर नीचे पड़ी तो खौफ के मारे उसका दम खुश्क हो गया। वादी के दरमियान में एक बहुत वसी और अरीज दरिया बह रहा था, मगर ये आग का दरिया था जिसमें से निकलने वाले शोले काफी बुलंदी तक उड़ रहे थे और उकाब का अंदाज बता रहा था कि वो उसे इसी आग के दरिया में फेंकना चाहता है। उमरू अय्यार ने सोचा कि अब उसे कोई ना कोई तरकीब करनी पड़ेगी, वरना वो इस खौफनाक दरिया में गिरकर राख हो जाएगा। अब दरिया काफी नजदीक आ गया था और आग की हिद्दत उमरू अय्यार को भी महसूस होने लग गई थी। अभी उमरू अय्यार कोई तरकीब सोच ही रहा था कि अचानक उसे आसमान पर एक उड़न कालीन नजर आया, जिस पर सुर्ख रंग का लिबास पहने बड़ी बड़ी मूंछों वाला जादूगर सवार था। उसके हाथ में एक कमान थी जिसमें तीर लगा हुआ था। कालीन का रुख उमरू अय्यार की तरफ था। अब उमरू अय्यार काफी नीचे आ चुका था और फिर ऐन उस वक्त जबकि वो दरिया से तकरीबन 50-60 गज ऊपर था, उकाब ने उसे छोड़ दिया और ऐन उसी लम्हे जादूगर ने भी तीर छोड़ दिया और तीर सीधा आग के दरिया में गिरते हुए उमरू अय्यार की तरफ बढ़ा। अब उमरू अय्यार को अपनी मौत यकीनी नजर आ रही थी, मगर उसने अपनी जान बचाने के लिए आखिरी हरबा आजमाने का फैसला कर लिया और जंबील से चांदी की एक गोली निकालकर अपने मुंह में डाल ली। काले जादूगर ने देखा कि गार के दहाने के बाहर एक लंबे कद का दुबला पतला सा शख्स खड़ा था, जिसकी बगल में एक थैला लटका हुआ था। उसने सुर्ख रंग की कबा पहनी हुई थी। उसकी ठोड़ी पर लंबी सी दाढ़ी थी। उसकी मूंछें भी दाढ़ी जितनी ही लंबी थी। उसने सर पर बड़ी सी पगड़ी बांध रखी थी और पैरों में पुरानी तर्ज के जूते थे। तो ये है उमरू अय्यार, काले जादूगर ने उसे गौर से देखते हुए कहा और फिर उसके देखते ही देखते उमरू अय्यार गार में दाखिल हो गया। काले जादूगर ने अपना हाथ हिलाया और उसके हाथ हिलाते ही गार का दहाना बंद हो गया और स्याह सांप का मुजस्मा अंदर की तरफ आ गया था। फिर काले जादूगर ने उमरू अय्यार को थैले से कुछ निकालते हुए देखा और दूसरे लम्हे वो बुरी तरह चौंक पड़ा जब उसने देखा कि उमरू अय्यार अचानक गायब हो गया था और गार खाली नजर आ रही थी। अरे ये कहाँ गया? काले जादूगर ने चौंक कर कहा और फिर उसने जोर से ताली बजाई। दूसरे लम्हे जमीन से एक सुनहरी मछली नमूदार हुई। सुनहरी मछली? ये उमरू अय्यार कहाँ गायब हो गया है? जल्दी बताओ, काले जादूगर ने सुनहरी मछली से मुखातिब होकर कहा। सरदार, उमरू अय्यार ने अपने जिस्म के गिर्द चादरे सुलेमानी ओढ़ ली है। अब जब तक वो ये चादर ना उतारेगा कोई शख्स उसे नहीं देख सकता, सुनहरी मछली ने जवाब दिया। तो ये बात है, हम उससे ये चादर छीन लेते हैं, काले जादूगर ने बड़बड़ाते हुए कहा और उसने एक बार फिर जोर से ताली बजाई। ताली बजते ही सुनहरी मछली दोबारा जमीन में गायब हो गई। काले जादूगर ने मुंह ही मुंह में कुछ पढ़कर जोर से फूंक मारी और फूंक मारते ही गार के दहाने में हवा का एक जबरदस्त तूफान पैदा हो गया। चंद लम्हों बाद ही उस तूफान ने उमरू को घेर लिया और फिर वो काला जादूगर को कुछ कुछ नजर आने लगा। काले जादूगर के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट उभर आई
اور پھر چند لمحوں بعد عمرو عیار دوبارہ نظر آنے لگا۔ وہ کسی چیز کو دوبارہ تھیلے میں ڈالنے کی بڑی جد و جہد کر رہا تھا اور پھر وہ غار کی دیوار کا سہارا لے کر آگے بڑھنے لگا۔ اب ٹھیک ہے، کالے جادوگر نے ہنستے ہوئے کہا، اور پھر اس نے ایک بار پھر پھونک ماری اور غار میں موجود ہوا کا طوفان ختم ہو گیا اور عمرو عیار بڑے اطمینان سے آگے بڑھنے لگا۔ اب وہ غار کے دہانے تک پہنچ گیا تھا۔ ذرا غار سے باہر آ جاؤ بیٹے، پھر میں دیکھوں گا کہ تم کتنے بڑے عیار ہو، کالے جادوگر نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ اسی لمحے عمرو عیار نے غار سے باہر قدم رکھا اور غور سے وادی کو دیکھنے لگا۔ کالا جادوگر اب عقاب کے حملے کا انتظار کرنے لگا اور پھر اسے دور سے ایک عقاب عمرو عیار پر جھپٹتا نظر آیا اور چند لمحوں بعد اس نے عمرو عیار کو عقاب کے پنجوں میں اٹھتے ہوئے دیکھا۔ عقاب کا رخ آگ کے دریا کی طرف تھا اور پھر تھوڑی دیر بعد عقاب اسے لے کر آگ کے دریا پر پہنچ گیا اور عمرو عیار کو لیے نیچے اترنے لگا۔ اسی لمحے اڑن قالین پر موجود تیر انداز جادوگر بھی وہاں پہنچ گیا اور پھر جیسے ہی عقاب نے عمرو عیار کو آگ کے دریا میں پھینکا، تیر انداز نے عمرو عیار کا نشانہ لے کر تیر چھوڑ دیا۔ لو سامری جادوگر، عمرو عیار کا خاتمہ سمجھو، کالے جادوگر نے فاتحانہ انداز میں کہا اور پھر عمرو عیار کی موت کا تماشا دیکھنے میں مصروف ہو گیا۔ مگر دوسرے لمحے وہ بری طرح چونک پڑا جب اس نے دیکھا کہ عمرو عیار کی جسم نے ایک زوردار جھٹکا کھایا اور تیر انداز کا تیر اس کے سر کے اوپر سے گزرتا چلا گیا، اور نہ صرف یہ کہ عمرو عیار تیر سے بچ گیا بلکہ اس نے ایک اور جھٹکا کھایا اور پھر اس کا جسم فضا میں اڑتا ہوا آگ کے دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچ گیا تھا اور وہ آگ کے دریا کے کنارے پر صحیح سلامت کھڑا آنکھیں پٹپٹا رہا تھا۔ کالا جادوگر سوچنے لگا کہ آخر ایسا کس طرح ہوا، عمرو عیار کیسے اس حملے سے بچ گیا، اور پھر اس نے عمرو عیار کو منہ سے چاندی کی ایک چھوٹی سی گولی نکالتے ہوئے دیکھا۔ عمرو عیار نے گولی دوبارہ زنبیل میں ڈال لی اور پھر اس نے زنبیل میں سے ایک جوتوں کی جوڑی اور ایک تلوار نکالی اور اپنے جوتے اتار کر اس نے زنبیل میں ڈالے اور زنبیل میں سے نکالے ہوئے جوتے پہن لیے اور تلوار ہاتھ میں پکڑ لی۔ یہ جوتے پہنتے ہی عمرو عیار کا جسم ہوا میں اٹھنے لگا اور پھر وہ کسی پرندے کی طرح فضا میں اڑنے لگا۔ آسمان پر اڑنے والے عقاب ایک بار پھر عمرو عیار پر جھپٹنے کے لیے پر تولنے لگے اور پھر کالا جادوگر کے دیکھتے ہی دیکھتے ایک عقاب نے عمرو عیار پر جھپٹا مارا، مگر اس بار عمرو عیار ہوشیار تھا۔ جیسے ہی عقاب نزدیک آیا اس نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تلوار بجلی کسی تیزی سے لہرائی اور جیسے ہی تلوار عقاب کے جسم سے ٹکرائی ایک دھماکہ ہوا اور عقاب غائب ہو گیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے فضا میں عقابوں اور عمرو عیار کے درمیان خوفناک جنگ شروع ہو گئی۔ عمرو عیار اپنی عجیب و غریب تلوار کے ذریعے عقابوں کا خاتمہ کرتا جا رہا تھا۔ یہ اس طلسم کے تمام عقاب ختم کر دے گا، مجھے اس کا کوئی بندوبست کرنا چاہیے، کالے جادوگر نے غصے سے چیختے ہوئے کہا، اور پھر اس نے زور سے چیخ کر کہا، طلسم عقابوں، مل کر اس پر حملہ کر دو اور فضا میں ہی اس کی بوٹیاں اڑا دو۔ کالے جادوگر نے چیخ کر عقابوں کو حکم دیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے فضا میں موجود سینکڑوں عقاب بیک وقت عمرو عیار پر جھپٹ پڑے اور عمرو بیچارہ تلوار چلاتا ہی رہ گیا اور عقابوں نے مل کر اسے پنجوں میں جکڑ لیا اور اب وہ ایک بار پھر اسے لیے ہوئے آگ کے دریا کی طرف بڑھنے لگے۔ ارے کمبختو، اس کا خاتمہ یہیں کر دو، کالے جادوگر نے چیخ کر کہا۔ مگر عقابوں میں کوئی تبدیلی پیدا نہ ہوئی اور وہ اسے اسی طرح اٹھائے آگ کے دریا کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ دراصل کالا جادوگر طلسم کا درجہ بناتے وقت جو طے کر چکا تھا، اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی تھی جب تک کہ پورا طلسم ختم ہو کر نیا نہ بنایا جاتا۔ چلو کوئی بات نہیں، اب میں دیکھوں گا کہ عمرو عیار تیروں سے کیسے بچتا ہے، کالے جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر جیسے ہی عقاب عمرو عیار کو لیے آگ کے دریا پر پہنچے، اسی لمحے بے شمار اڑن قالین فضا میں نمودار ہوئے۔ ہر قالین پر ایک ایک جادوگر تیر کمان سنبھالے ہوئے تھا، اور پھر جیسے ہی عقابوں نے اپنے پنجے چھوڑے، تمام تیر اندازوں نے عمرو عیار کا نشانہ لے کر تیر چھوڑ دیے اور عمرو عیار کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ تیروں کی بارش میں گر گیا ہو۔ اس نے پھرتی سے زنبیل میں سے دوبارہ چاندی کی گولی نکالنی چاہی، مگر بے سود۔ اس سے پہلے کہ وہ گولی نکالتا، بے شمار تیر اس کے جسم میں گھستے چلے گئے۔ اس کے حلق سے ایک چیخ نکلی اور پھر وہ سر کے بل آگ کے دریا میں گرتا چلا گیا۔ پہلی بار تو عمرو عیار چاندی کی گولی کی وجہ سے آگ کے دریا سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا تھا، مگر اس بار اس کی کوئی کوشش کامیاب نہ ہوئی اور وہ سینکڑوں تیروں کا شکار ہو کر آگ میں گرتا چلا گیا
और इसके साथ ही उसके जहन पर तारीकी सी छा गई। फिर जब उसकी आंख खुली और उसे अपने इर्द गिर्द रोशनी का एहसास हुआ तो वो चौंक कर उठ बैठा। दिमाग पर फौरन ही सैकड़ों उकाबों की यलगार और सैकड़ों तीर जिस्म में घुसते हुए की तस्वीर साफ नजर आ रही थी। और फिर उसे याद आया कि वो आग के उस खौफनाक दरिया में सर के बल गिरा था और इसी दौरान उसके जहन पर तारीकी छा गई थी। उमर यार ने अब चौंक कर अपने जिस्म को देखा। वो ये देखकर हैरान रह गया कि उसका जिस्म किसी भी जगह से ना जला था और वो ठीक ठाक था। अब उसने अपने इर्द गिर्द का माहौल देखा तो ये एक छोटा सा कमरा था जिसके फर्श पर वो पड़ा हुआ था। कमरा हर किस्म के साजो सामान से खाली था। अभी वो सोच ही रहा था कि वो आग के दरिया में गिरकर कहाँ पहुंच गया है कि कमरे का दरवाजा खुला और फिर एक सुनहरी दाढ़ी वाला बूढ़ा अंदर दाखिल हुआ। अमरू यार, तुम्हारी खुशकिस्मती थी कि मैं वक्त पर पहुंच गया और तुम आग में जलने से बच गए। बूढ़े ने अमरू यार के करीब बैठते हुए कहा। मगर बाबा जी, तुम कौन हो और तुमने मुझे आग के दरिया से कैसे बचाया है? उमर यार ने हैरत भरे लहजे में पूछा। उमर यार, जिस जगह काले जादूगर ने ये तिलिस्म बनाया है उस वादी पर इससे पहले मेरी हुकूमत थी और मैं भी एक जादूगर हूँ, मगर ऐसा जादूगर जो अपने जादू से मजलूमों की मदद करता है और उन पर जुल्म नहीं करता। मैं चूंकि काला जादूगर से कम ताकतवर हूँ इसलिए मजबूरन मुझे खामोश रहना पड़ा। मुझे ये भी मालूम हो गया था कि ये तमाम तिलिस्म तुम्हारी खातिर तैयार किया गया है, इसलिए मैंने दिल ही दिल में ये फैसला कर लिया था कि मैं न सिर्फ तुम्हें बचाने की कोशिश करूंगा बल्कि तुम्हें वो राज भी बता दूंगा जिससे तुम इस तिलिस्म का खात्मा कर सकते हो। बूढ़े जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। बहुत बहुत शुक्रिया बाबा जी, तुम तो इंसान के रूप में रहमत के फरिश्ते हो। मुझे वो राज जरूर बताओ, मैं इस काले जादूगर का खात्मा करना चाहता हूँ। उमर यार ने खुश होते हुए कहा। सुनो उमर यार, इस तिलिस्म का राज सामने मौजूद पहाड़ी की चोटी पर मौजूद है। वहां एक स्याह रंग का कबूतर बैठा रहता है। उस कबूतर के पेट पर एक सफेद रंग का पर है। जिसके पास वो पर हो उस पर यह तिलिस्म कोई असर नहीं कर सकेगा और वो आसानी से उस तिलिस्म को पार कर जाएगा। और जैसे ही तुम उस तिलिस्म को पार करके दूसरे तिलिस्म में दाखिल होगे ये तिलिस्म खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। बूढ़े जादूगर ने उमर यार को तिलिस्म का राज बताते हुए कहा। मगर बाबा जी, उस कबूतर को कैसे पकड़ा जा सकता है? वो तो मेरे नजदीक पहुंचने पर उड़ जाएगा और जब तक वो काबू में नहीं आएगा उसके पेट पर मौजूद पर नहीं उखेड़ा जा सकता। उमर यार ने तशवीश भरे लहजे में कहा। ये सोचना तुम्हारा काम है। इस कमरे से बाहर निकलते ही तुम पर उकाब दोबारा हमला करेंगे। उन उकाबों के हमले से बचकर उस पहाड़ी तक पहुंचना और उस कबूतर को पकड़ना, ये सब कुछ तुमने खुद करना है और उसके मुतालिक तुमने खुद ही सोचना है। मेरा काम सिर्फ इतना था कि मैं तुम्हें इस तिलिस्म को फतह करने का राज बता दूं और ये भी सुन लो कि मैं तुम्हें सिर्फ एक बार आग के दरिया से बचा सकता था, इसके बाद मैं ना बचा सकूंगा। बूढ़े जादूगर ने जवाब दिया। अच्छा ठीक है बाबा जी, बहरहाल मेरी जान बचाने और राज बताने का बेहद शुक्रिया। और सुनो उमर यार, चादरे सुलेमानी ओढ़ने का कोई फायदा ना होगा क्योंकि काले जादूगर ने बाहर हवा का जबरदस्त तूफान पैदा कर दिया है जिससे तुम्हारी चादर उड़ जाएगी और एक बार चादर तुम्हारे हाथों से निकल गई तो फिर तुम उसे कभी ना पा सकोगे। वो चादर काले जादूगर के पास पहुंच जाएगी। बूढ़े जादूगर ने उसे मजीद समझाते हुए कहा। ओह, अच्छा हुआ बाबा जी, तुमने मुझे पहले ही खबरदार कर दिया, वरना मैंने तो यही सोचा था कि सुलेमानी चादर ओढ़ कर बाहर निकलूंगा। इस तरह उकाब मुझे देख ही ना सकेंगे और मैं उकाबों से बचकर पहाड़ी पर पहुंच जाऊंगा और फिर पहाड़ी पर मौजूद कबूतर भी मुझे ना देख सकेंगे और मैं कबूतर को आसानी से पकड़ लूंगा। बहरहाल ठीक है, अब मुझे कोई और तरकीब करनी पड़ेगी, उमर यार ने कहा और फिर वो बूढ़े जादूगर को सलाम करके कमरे से बाहर निकल आया। उमर यार ने देखा कि वो एक बार फिर उसी आग के दरिया के किनारे पर मौजूद था और कबूतर वाली पहाड़ी सामने ही नजर आ रही थी। बूढ़े जादूगर के कहने के मुताबिक बाहर हवा का जबरदस्त तूफान चल रहा था, मगर जैसे ही उमर यार बाहर निकला तूफान का जोर यकदम टूट गया और फिर चंद लम्हों बाद हवा बिल्कुल साकित हो गई। उमर यार ने ऊपर आसमान पर देखा तो उसे आसमान पर बेशुमार उकाब उड़ते हुए नजर आए जो उस पर हमला करने के लिए पर तोल रहे थे। उमर यार ने बड़ी फुर्ती से जंबील में हाथ डाला और फिर उसने एक शीशी निकाल ली। उस शीशी में एक ऐसा तेल मौजूद था जो अगर जिस्म पर छिड़क लिया जाए तो उससे जिस्म इतना चिकना हो जाता था कि उस पर उकाबों के पंजे ठहर ही ना सकते थे। इतनी देर में एक उकाब ने उमर यार पर झपट्टा मारा
और उसे अपने पंजों में दबाने की कोशिश की। उकाब के पंजे उमरू के जिस्म से टकराए जरूर, मगर चिकनाहट की वजह से वो उसे अपने पंजों में दबा न सका। उमरू अय्यार अब पूरी तेज रफ्तारी से पहाड़ी की तरफ दौड़ने लगा। उकाब बार बार उस पर झपट्टा मारता, मगर उसका हमला हर बार नाकाम हो जाता। उधर उमरू अय्यार भी भागते वक्त अपने जिस्म को इतनी तेजी से मोड़ लेता कि उकाबों को ज्यादातर हमले खाली चले जाते। उमरू अय्यार कभी अपनी जिंदगी में इससे पहले इतना तेज नहीं दौड़ा था, क्योंकि वो जल्द अज जल्द पहाड़ी तक पहुंच जाना चाहता था। मगर जैसे जैसे वो पहाड़ी के करीब होता जाता, उकाबों के हमलों में शिद्दत पैदा हो जाती। अभी वो पहाड़ी से दूर ही था कि अचानक पूरी वादी में इंतहाई गर्म हवा के झक्कड़ चलने लगे। उमरू को यूं महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म में आग लग गई हो, मगर उसने अपनी रफ्तार में कोई कमी ना आने दी। मगर थोड़ी देर बाद उसे महसूस हुआ कि उस गर्म हवा ने उसके जिस्म पर मौजूद तमाम चिकनाहट खुश्क कर दी है। और फिर ऐन उसी लम्हे एक उकाब ने झपट्टा मारा और उसने उमरू को अपने पंजों में फंसा लिया और उकाब उसे उठाए तेजी से ऊपर चढ़ने लगा। उमरू अय्यार ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर उसने फुर्ती से जंबील में से खंजरे सुलेमानी निकाला और खंजर का भरपूर वार उकाब के पेट पर किया। जैसे ही खंजरे सुलेमानी उकाब के जिस्म से लगा, एक जबरदस्त धमाका हुआ और फिर उकाब यकदम गायब हो गया और उमरू अय्यार एक झटके से नीचे आ गिरा। मगर इस बार उसे फायदा ही हुआ, क्योंकि जिस वक्त उकाब ने उसे दबोचा था वो पहाड़ी के दामन में था, और जब उकाब गायब हुआ इस वक्त वो पहाड़ी की एक चट्टान के करीब था। इसलिए उकाब के गायब होते ही वो उस चट्टान पर गिरा, और चूंकि फासला बेहद कम था इसलिए उसे कोई चोट न लग सकी। उकाब के गायब होते ही उमरू तेजी से और ऊपर चढ़ने लगा। उसी लम्हे एक और उकाब ने झपट्टा मारा, मगर उमरू तेजी से एक चट्टान की आड़ में हो गया और उकाब का हमला खाली चला गया। फिर जब तक दूसरा उकाब झपटता, उमरू उछलकर एक और चट्टान की आड़ में हो गया। इस तरह वो उकाबों के हमले से बचता बचाता खासी बुलंदी तक पहुंच गया। अब पहाड़ी की चोटी पर बैठा हुआ स्याह रंग का कबूतर उसे साफ नजर आने लग गया था। उधर उकाबों के हमलों में भी तेजी आ गई थी। वो बारी बारी इतनी तेजी से झपट रहे थे कि उमरू अय्यार को चट्टान से निकलकर दूसरी चट्टान तक पहुंचने की मोहलत ही ना मिल रही थी। उमरू जैसे ही चट्टान की आड़ से सर निकालता, कोई न कोई उकाब उस पर झपट पड़ता और उमरू को फिर छुप जाना पड़ता। उकाबों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि उमरू सोचने लगा कि वो कबूतर तक कैसे पहुंचेगा, और फिर ये भी खतरा था कि जैसे ही वो करीब पहुंचेगा कबूतर उड़ जाएगा और उसकी तमाम मेहनत रायगां जाएगी। उसने कोई और तरकीब सोचनी शुरू कर दी और उसके जरखेज दिमाग में एक तरकीब आ ही गई। उमरू अय्यार ने चट्टान की आड़ में बैठकर जंबील से कमाने दाऊदी निकाली और एक तीर निकालकर उसने जंबील में से एक धागे की नलकी निकालकर उसका एक सिरा तीर की पुष्ट पर बांधा। नलकी पर से धागा खोलना शुरू कर दिया। जब तमाम धागा खुल गया तो उसने धागे का दूसरा सिरा अपने पैर के साथ बांध लिया और फिर तीर को कमान में जोड़ा और चट्टान की आड़ से ही उस कबूतर का निशाना बांधने लगा, जो सामने पहाड़ी की चोटी पर बड़े इत्मीनान से बैठा हुआ था। उसने जो धागा तीर के साथ और अपने पैर के साथ बांधा था वो देखने में तो कच्चा सा लगता था, मगर ये बात उमरू जानता था कि उस धागे को अगर हाथी भी चाहे तो नहीं तोड़ सकता था। इधर उसे ये भी मालूम था कि तीरे दाऊदी में कितनी ताकत होती है और ये तीर हर कीमत पर अपने शिकार तक पहुंच जाता है। इसलिए वो अपनी तरकीब पर मुतमईन था कि जैसे ही वो तीर छोड़ेगा, तीर सीधा उस कबूतर के जिस्म में जा लगेगा और फिर उमरू यही चट्टान की आड़ में ही बैठा धागे के जरिए उस कबूतर को अपने पास खींच लेगा और इस तरह वो न सिर्फ कबूतर हासिल कर लेगा बल्कि उकाबों के हमलों से भी बच जाएगा। इतनी अनोखी और कामयाब तरकीब सोचने पर वो दिल ही दिल में अपनी अकल को शाबाश देने लगा और फिर उसने कबूतर का निशाना लेकर तीर छोड़ दिया। तीर बिजली की सी तेजी से कमान से निकलकर कबूतर की तरफ बढ़ा और फर्श पर बिखरा हुआ धागा तेजी से सिमटने लगा। मगर उमरू से अंदाजे की गलती हो गई थी। वो अपने और कबूतर के दरमियानी फासले का सही अंदाजा ना लगा सका था, इसलिए धागा कम पड़ गया। मगर तीर चूंकि ऐसा था कि वो हर कीमत पर अपने शिकार तक पहुंचता था, इसलिए जैसे ही धागा खत्म हुआ उमरू के जिस्म को एक जबरदस्त झटका लगा और फिर इससे पहले कि वो संभलता, उसका जिस्म तेजी से घिसटता हुआ चट्टान से बाहर आया और ऊपर की तरफ घिसटने लगा। तीर अभी तक बिजली की सी तेजी से अपने शिकार की तरफ बढ़ा चला जा रहा था और उमरू का जिस्म भी उसके साथ ही चट्टानों के साथ घिसटता हुआ ऊपर की तरफ खींचा चला जा रहा था।
चट्टानों से टकराने और घिसटने की वजह से उसका जिस्म जख्मी हो रहा था और उसके हलक से बेख्तियार चीखें निकल रही थीं। और फिर ऐन उसी लम्हे जबकि तीर कबूतर के जिस्म में घुसा, एक उकाब ने जबरदस्त झपट्टा मारा और उमरू के जख्मी जिस्म को अपने पंजों में दबाए हवा में बुलंद होता चला गया। अचानक झटका लगने की वजह से उमरू अय्यार की जंबील भी उसकी बगल से निकलकर वहीं चट्टान की आड़ में ही रह गई थी और उमरू अय्यार को इतना मौका ही ना मिला था कि वो जंबील उठा लेता। इसलिए अब वो बेबस हो गया था। उकाब उसे उठाए तेजी से खासी बुलंदी पर आ गया और अब ये सूरत बन गई कि उमरू अय्यार उकाब के पंजों में दबा हुआ था और उसके पैर से बंधे हुए धागे से कबूतर नीचे लटक रहा था और उकाब उसे उठाए तेजी से आग के दरिया की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। उकाब की रफ्तार इतनी तेज थी कि उमरू को इतनी मोहलत ही ना मिली कि वो धागा समेटकर कबूतर को ही काबू में कर लेता। फिर उमरू अय्यार को दूर से आग का दरिया नजर आने लग गया और इस बार उसे अपनी मौत का यकीन हो गया था। उसने अपने तौर पर उकाब के पंजों से निकलने की बेहद कोशिश की मगर बेसूद। जैसे ही उकाब उसे लिए हुए आग के दरिया के ऊपर पहुंचा, एक उड़नकालीन नमूदार हुआ और उस पर मौजूद जादूगर ने कमान में जोड़े हुए तीर का रुख उमरू की तरफ कर दिया। उकाब उमरू को लिए हुए अब नीचे उतरने लगा और फिर उसने उमरू को यकदम छोड़ दिया और ऐन उसी लम्हे जादूगर ने भी तीर छोड़ दिया। तीर मौत की तरह बिजली की सी तेजी से उमरू की तरफ झपटा और उमरू ने बेबसी से आंखें बंद कर ली। इसके सिवा जाहिर है वो कर भी क्या सकता था। मौत बहरहाल यकीनी थी। काले जादूगर ने बेशुमार तीर खाकर उमरू अय्यार को आग के दरिया में गिरते हुए देखा और उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट दौड़ने लगी। मगर दूसरे लम्हे वो बुरी तरह चौंक पड़ा क्योंकि उसने देखा था कि जैसे ही उमरू अय्यार दरिया के शोलों में दाखिल हुआ, अचानक एक तरफ से एक बूढ़ा आदमी तेजी से निकलकर झपटा और दूसरे लम्हे वो उमरू अय्यार को हाथों पर उठाए दरिया से बाहर निकल आया और दरिया के करीब ही जमीन पर मौजूद एक बड़े से सुराख में दाखिल हो गया। ये कौन है? ये किसने मेरे शिकार को बचाने की जुर्रत की है? काला जादूगर गुस्से के मारे चीख पड़ा और फिर उसने जोर से जमीन पर अपना पैर मारा। उसके पैर मारते ही सुनहरी मछली दोबारा नमूदार हो गई। क्या हुक्म है मेरे आका? सुनहरी मछली ने पूछा। ये बूढ़ा कौन है जिसने उमरू अय्यार को दरिया से निकाला है? उसने ये जुर्रत कैसे की? जल्दी बताओ। काले जादूगर ने गुस्से की शिद्दत से चीखते हुए कहा। मेरे आका, ये बूढ़ा भी एक जादूगर है मगर ये नेक जादूगर है। ये मजलूमों की मदद करता है। इस वादी पर इस तिलिस्म के कायम होने से पहले इसकी हुकूमत थी। इसको अल्लाह ताला ने ये ताकत दी है कि वो एक बार आपके शिकार को बचा ले मगर इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकता। उमरू अय्यार जल्द ही उसके कमरे से बाहर आ जाएगा और फिर दोबारा ये बूढ़ा जादूगर उसे ना बचा सकेगा। सुनहरी मछली ने उसे तफसील से बताते हुए कहा। अच्छा खैर, बहरहाल अगर इसने दोबारा ऐसी जुर्रत की तो मैं उमरू अय्यार से तो बाद में निपटूंगा, इसका खात्मा पहले कर दूंगा। काले जादूगर ने पहले से कदरे नरम लहजे में कहा। मेरे आका, एक और बात का ख्याल रखें। हो सकता है उमरू अय्यार इस बूढ़े जादूगर के कमरे से चादरे सुलेमानी लपेट कर बाहर निकले और आपको नजर ही ना आ सके। इसलिए आप हिफ्ज़े मा तकद्दम के तौर पर वादी में जबरदस्त तूफान बर्पा कर दें ताकि उमरू अय्यार को चादरे सुलेमानी ओढ़ने की जुर्रत ही ना हो। सुनहरी मछली ने कहा। ठीक है सुनहरी मछली, तुम्हारी तजवीज का शुक्रिया, मैं इसका ख्याल रखूंगा, काले जादूगर ने कहा। फिर उसने जोर से जमीन पर पैर मारा और सुनहरी मछली गायब हो गई। काले जादूगर ने मुंह ही मुंह में कुछ पढ़कर फूंक मारी तो वादी में हवा का जबरदस्त तूफान पैदा हो गया। अब देखूंगा कि किस तरह उमरू अय्यार चादरे सुलेमानी ओढ़ता है, काले जादूगर ने बड़बड़ाते हुए कहा। और थोड़ी देर बाद उसने देखा कि उमरू अय्यार उस सुराख में से बाहर निकल आया और फिर उसके देखते ही देखते उमरू अय्यार ने कपड़े उतारकर जंबील में डाल लिए और जंबील में से एक शीशी निकालकर उसका तेल अपने जिस्म पर छिड़कने लगा और उसके बाद उसने पूरी ताकत से पहाड़ी की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। बचकर कहाँ जाएगा, काला जादूगर ने कहा। और फिर उसी लम्हे उकाबों ने एक बार फिर उमरू अय्यार पर हमले शुरू कर दिए। मगर काला जादूगर ये देखकर हैरान रह गया कि उकाब के पंजे उमरू अय्यार के जिस्म से फिसल जाते थे और वो उसे दबोच नहीं पा रहे थे। अब तो काला जादूगर बेहद घबराया मगर वो इस मामले में बेबस था। जो तिलिस्म वो बना चुका था उसमें कोई नुमाया तब्दीली ना कर सकता था, इसलिए वो खामोशी से देखता रहा और फिर उमरू उकाबों के हमलों से बचता बचाता पहाड़ी के करीब पहुंच गया।
اب کالا جادوگر یہ سمجھ گیا تھا کہ امرو نے اپنے جسم پر کوئی چکناہٹ مل لی ہے جس کی وجہ سے عقابوں کے پنجے پھسل جاتے ہیں۔ چنانچہ اس نے اس کی ایک ترکیب سوچ لی اور پھر اس نے منہ ہی منہ میں کچھ منتر پڑھ کر زور سے پھونک ماری۔ اس کے پھونک مارتے ہی وادی میں انتہائی گرم ہوا چلنے لگی اور پھر چند لمحوں بعد کالا جادوگر کے منہ سے بے اختیار خوشی کا نعرہ نکلا جب اس نے دیکھا کہ ایک عقاب نے امرو عیار کو اپنے پنجوں میں دبوچ لیا ہے اور اسے لیے ہوئے اڑنے لگا ہے۔ اب تو بچ کر کہاں جائے گا؟ کالے جادوگر نے بے اختیار کہا مارتے ہوئے کہا، مگر اس کا کہا ادھورا ہی رہا جب اس نے امرو کو زنبیل میں سے ایک خنجر نکال کر عقاب پر وار کرتے دیکھا اور خنجر لگتے ہی ایک دھماکے سے عقاب غائب ہو گیا اور امرو عیار ایک چٹان پر گر گیا۔ یہ کیا ہوا؟ آخر یہ امرو کیا بلا ہے؟ یہ اب تک میرے واروں سے بچتا چلا آ رہا ہے، کالا جادوگر نے غصے سے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ادھر امرو عیار چٹانوں کی آڑ لیتا ہوا تیزی سے اوپر چڑھتا چلا جا رہا تھا اور عقابوں کے حملے خالی جا رہے تھے۔ یہ امرو تو کسی شیطان کی اولاد نظر آتا ہے، یہ واقعی عیار ہے، کالے جادوگر نے بے بسی سے کہا۔ پھر اس نے امرو کو ایک چٹان کے پیچھے دبکتے دیکھا، وہاں سے دوسری چٹان کافی فاصلے پر تھی، اس لیے کالا جادوگر کو امید لگ گئی کہ اب اگر امرو چٹان کے پیچھے سے نکلا تو عقاب کی جھپٹ میں آ جائے گا، مگر چند لمحوں بعد وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ چٹان کی آڑ سے ایک تیر بجلی کسی تیزی سے نکلا جس کے ساتھ ایک دھاگا بندھا ہوا تھا اور تیر کا رخ پہاڑی کی چوٹی پر موجود سیاہ کبوتر کی طرف تھا۔ اوہ، اس شیطان کو طلسم کا راز معلوم ہو گیا ہے، کالا جادوگر غصے سے اچھل پڑا، مگر دوسرے لمحے وہ حیرت سے دیکھنے لگا کہ امرو کا جسم دھاگے سے بندھا ہوا غار سے باہر نکلا اور چٹانوں میں گھسٹنے لگا۔ ادھر تیر کبوتر کے جسم میں گھستا چلا گیا۔ عین اسی لمحے ایک عقاب نے جھپٹا مار کر امرو کو دبوچ لیا اور اسے لے کر ہوا میں اڑنے لگا اور اس کے پیر سے بندھے ہوئے دھاگے سے وہ کبوتر لٹک رہا تھا۔ عقاب کا رخ آگ کے دریا کی طرف تھا۔ ایک لمحے کے لیے تو کالا جادوگر حیرت سے بت بنا یہ منظر دیکھتا رہا، مگر دوسرے لمحے اس نے بے بسی سے اپنا سر پیٹ لیا کیونکہ اب طلسم ہزار شکل کے پہلے مرحلے کا خاتمہ یقینی ہو گیا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ جیسے ہی کبوتر آگ میں جائے گا جل جائے گا اور اس کے سفید پر جلتے ہی طلسم کا یہ مرحلہ ختم ہو جائے گا، اور چونکہ کبوتر دھاگے سے بندھا کافی نیچے لٹک رہا تھا اس لیے امرو عیار سے پہلے کبوتر کا آگ کے دریا میں گرنا یقینی تھا اور کالا جادوگر اسے کسی طرح نہیں روک سکتا تھا۔ اور پھر وہی ہوا۔ امرو عیار جیسے ہی آگ کے دریا پر پہنچا عقاب نے اسے چھوڑ دیا اور اسی لمحے اڑن قالین پر موجود جادوگر نے اس پر تیر چھوڑ دیا، مگر اس سے پہلے کہ تیر امرو عیار کے جسم تک پہنچتا کبوتر جو دھاگے سے لٹکا ہوا بہت نیچے تھا آگ کے دریا میں غائب ہو گیا۔ دوسرے لمحے ایک زبردست دھماکہ ہوا اور پورا طلسم غائب ہو گیا۔ اب نہ وہاں آگ کا دریا تھا اور نہ عقاب اور نہ اڑن قالین والے جادوگر، وہی پرانی وادی تھی۔ امرو عیار زمین پر گرا آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا اور کالا جادوگر بے بسی اور غصے سے بری طرح اپنا سر پیٹ رہا تھا۔ امرو عیار پہلا مرحلہ فتح کر چکا تھا۔ امرو عیار آنکھیں بند کیے تیزی سے نیچے آگ میں گرتا چلا جا رہا تھا۔ ادھر جادوگر کی کمان سے نکلا ہوا تیر بھی تیر قضا بن کر اس کی طرف بڑھا چلا جا رہا تھا، مگر دوسرے لمحے ایک زبردست دھماکہ ہوا اور امرو عیار ایک جھٹکے سے سخت زمین پر گر گیا۔ اس نے تیزی سے آنکھیں کھولی اور پھر آنکھیں پھاڑ کر حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اب وہاں نہ آگ کا دریا تھا اور نہ عقاب، کچھ بھی وہاں نہیں تھا۔ وہ زمین پر پڑا ہوا تھا، اس کے پیر میں دھاگا بندھا ہوا تھا اور دھاگے کے دوسرے سرے پر صرف ایک تیر نظر آ رہا تھا۔ کبوتر بھی غائب تھا۔ یا اللہ خیر، آخر یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ امرو اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولا، میں بتاتا ہوں کیسے ہوا۔ قریب سے ہی اسے انسانی آواز سنائی دی اور امرو نے چونک کر ادھر دیکھا۔ وہی بوڑھا جادوگر اس کے قریب کھڑا مسکرا رہا تھا۔ ہاں بتاؤ بابا جی، یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ امرو حیرت بھرے لہجے میں بولا، اور پھر بوڑھے جادوگر نے سب تفصیل بتا دی کہ چونکہ سیاہ کبوتر آگ میں جل گیا اس لیے یہ طلسم بھی ختم ہو گیا۔ اچھا تو یہ بات ہے، یہ تو بہت اچھا ہوا، امرو نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے دھاگا سمیٹنا شروع کر دیا اور اسی لمحے اسے اپنی زنبیل کا خیال آیا جو چٹان کی آڑ میں رہ گئی تھی۔ ارے میری زنبیل اور کمان! امرو اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ فکر مت کرو،
तुम्हारी जंबील और कमान महफूज है। बूढ़े जादूगर ने कहा और फिर उसने अपना हाथ पहाड़ी की तरफ बढ़ाया। उमरू ने देखा कि उसका हाथ तेजी से लंबा होता चला गया और फिर वो पहाड़ी की उस चट्टान तक पहुंच गया। दूसरे लम्हे जंबील और कमान उसके हाथ में थी। जादूगर का हाथ सिमटना शुरू हो गया और जादूगर ने जंबील और कमान उमरू को देते हुए कहा, ये लो, संभालो अपनी जंबील और कमान, और अब तिलिस्म होशरुबा के दूसरे मरहले में जाने की तैयारियां करो। बूढ़े जादूगर ने कहा, शुक्रिया बाबा जी। उमरू अय्यार ने जंबील झपटते हुए कहा और फिर उसने धागा, तीर और कमान जंबील में डाले और जंबील से कपड़े निकाल कर पहन लिए। वो दूसरा मरहला कहाँ है? उमरू ने कपड़े पहनकर बूढ़े जादूगर से कहा, वो इस वादी के खात्मे के बाद शुरू होता है। आओ मैं तुम्हें वहां पहुंचा दूं, वरना तुम्हें इस वादी को पार करने में कई दिन लग जाएंगे। बूढ़े जादूगर ने कहा, बहुत बहुत मेहरबानी बाबा जी, आप वाकई नेक और शरीफ हैं। उमरू ने जवाब दिया, अपनी आंखें बंद कर लो। बूढ़े ने उमरू से कहा और उमरू ने आंखें बंद कर ली। अब आंखें खोल दो। चंद लम्हों बाद बूढ़े की आवाज सुनाई दी और उमरू अय्यार ने आंखें खोल दी। उसने देखा कि वो एक दीवार के सामने खड़ा था जो मशरिक से मगरिब तक फैली हुई थी, और जिस जगह उमरू खड़ा था सामने ही एक बड़ा सा दरवाजा था। इस दीवार की दूसरी तरफ तिलिस्म 1000 शक्ल का दूसरा मरहला है। दरवाजा खोलकर चले जाओ, अल्लाह ताला तुम्हें कामयाब करे। बूढ़े जादूगर की आवाज सुनाई दी। उमरू आगे बढ़ा। उसने दरवाजे को धकेला तो दरवाजा खुलता चला गया और उमरू ने कदम दरवाजे की दूसरी तरफ बढ़ा दिए। खुदा हाफिज। बूढ़े जादूगर की आवाज सुनाई दी और इसके साथ ही उमरू के पीछे दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। उमरू अय्यार ने देखा कि ये पहली वादी से भी बड़ी वादी थी। इसमें कोई पहाड़ी न थी, बल्कि हद नजर तक फैला हुआ साफ मैदान था। पूरी वादी पर नीले रंग का धुआं छाया हुआ था। ये कैसा तिलिस्म है? यहाँ तो कुछ भी नहीं। उमरू ने हैरत से बड़बड़ाते हुए कहा, मगर अभी उसका फिक्रा मुकम्मल नहीं हुआ था कि वादी पर छाया हुआ धुआं गायब हो गया और उमरू खौफ के मारे 2 कदम पीछे हट गया। धुआं साफ होते ही उसने देखा कि पूरी वादी में बड़े खौफनाक किस्म के सांप और अजदहे मौजूद थे। ये तादाद में इतने ज्यादा थे कि वादी की 1 इंच जमीन भी खाली न थी। अजदहों के मुंह से आग के शोले निकल रहे थे और शोलों ने पूरी वादी को घेर रखा था। इन शोलों से इस कदर गर्मी पैदा हो रही थी कि चंद ही लम्हों में उमरू अय्यार का जिस्म पसीने से शराबूर हो गया था। ये तो बेहद खौफनाक दर्जा है। मैं इसे कैसे पार करूंगा? सांप और उसके दरमियान सिर्फ चंद कदम का फासला था और पीछे दीवार थी। अब उमरू पीछे ना जा सकता था और आगे यकीनी मौत थी। उधर गर्मी के मारे उसका बुरा हाल हो रहा था। उमरू का दिमाग बड़ी तेजी से सोच रहा था कि ऐसी कौन सी तरकीब लड़ाए जिससे वो इन खौफनाक सांपों से बचकर सही सलामत वादी पार कर जाए। मगर कोई तरकीब उसकी समझ में ना आ रही थी और वह दीवार के करीब सिमटा खड़ा था। मगर दूसरे लम्हे उसके जिस्म को एक जबरदस्त झटका लगा और वह हवा में उड़ता हुआ उन सांपों पर जा गिरा। सांपों की फुनकारों से पूरी वादी गूंज रही थी। सांप मुंह खोले हुए उमरू अय्यार को निगलने के लिए तैयार थे और उमरू का जिस्म इंतहाई तेजी से गिरता हुआ उनके मुंह की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। तिलिस्म 1000 शक्ल का दूसरा दर्जा इंतहाई खौफनाक था। लाखों करोड़ों अजदहे और खौफनाक सांप इस वादी में मौजूद थे और उनसे बचकर निकल जाना किसी भी इंसान के लिए नामुमकिन था। और उमरू इस दूसरे दर्जे में दाखिल होते ही उन सांपों के चुंगल में फंस गया था। उसका जिस्म हवा में उड़ता हुआ उन शोलों में घुसता चला गया था जो उन अजदहों के मुंह से निकल रहे थे। शोलों में घुसते ही उमरू को यूं महसूस हुआ जैसे वो जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में दाखिल हो गया हो। अभी सांप काफी नीचे थे, मगर जिस रफ्तार से उसका जिस्म नीचे गिर रहा था उससे साफ जाहिर था कि ज्यादा से ज्यादा चंद लम्हों बाद वो किसी अजदहे के पेट में पहुंच चुका होगा। मगर इससे पहले कि वो अजदहे के मुंह के करीब पहुंचता, एक अजदहे ने जोर से फुनकार मारी और इसके मुंह से आग का फव्वारा सा बुलंद हुआ और फिर उमरू उस फव्वारे की जद में आ गया। आग के इस फव्वारे में बेपनाह ताकत थी। उमरू के जिस्म को एक जबरदस्त झटका लगा और उमरू अब बजाय नीचे गिरने के यकदम फिजा में बुलंद होता चला गया। आग के इस फव्वारे ने उसे किसी पतंग की तरह फिजा में बहुत दूर तक ऊपर उठा दिया था। मगर उसके साथ साथ उमरू ये महसूस करके हैरान रह गया कि अजदहों के मुंह से निकलने वाली आग में गर्मी तो जरूर थी, मगर उस आग ने ना ही उसके जिस्म को जलाया था और न कपड़ों को, अलबत्ता गर्मी के मारे उसका बुरा हाल था।
जब आग के फवारे की ताकत कम हुई तो उमरू एक बार फिर किसी भारी पत्थर की तरह नीचे गिरने लगा, और अभी उसने आधा फासला ही तय किया था कि एक और अजदहे ने जबरदस्त फुनकार मारी और उमरू एक बार फिर उसके मुंह से निकलने वाले आग के फवारे पर उठता चला गया। अब तो ये तमाशा ही बन गया। जैसे ही उमरू अय्यार नीचे आता, कोई ना कोई अजदहा फुनकार मार देता और उमरू का जिस्म फिर फिजा में उठता चला जाता। अगर उमरू का गर्मी के मारे बुरा हाल ना होता तो यकीनन वो इस तमाशे में लुत्फ लेता, मगर आग की गर्मी तो उसके जिस्म को फुनका रही थी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसे बहुत तेज बुखार हो। उसका दिमाग चकराने लगा और आंखों के सामने नीले पीले दायरे रक्स करने लगे। उमरू ने अपने जहन को बार बार झटका, मगर दायरे बढ़ते ही जा रहे थे। उमरू बेहोश होने के करीब था और उमरू को मालूम था कि किसी भी वक्त ये खेल खत्म हो सकता है और वो गोली की रफ्तार से किसी अजदहे के मुंह में गिरता चला जाएगा, और फिर जाहिर है कि सफाई हस्ती से दुनिया के सबसे बड़े अय्यार का नामो निशान तक मिट जाएगा। उसी लम्हे उमरू को ख्याल आया कि इसके साथ ही उसकी जमीन में मौजूद तमाम दौलत भी अजदहे के पेट में पहुंच जाएगी। वो दौलत जो उसने न जाने किस किस तरह से इकट्ठी की थी। बस दौलत का ख्याल आना ही था कि उमरू के जहन को झटका सा लगा और फिर आंखों के सामने नाचने वाले दायरे यकदम गायब हो गए। उमरू जैसा लालची आदमी खुद मरना तो गवारा कर सकता था, मगर दौलत से हाथ धोने का तो वो मरकर भी तसव्वुर नहीं कर सकता था। और हुआ भी यही। दौलत के जाया होने का ख्याल आते ही उसका जहन दोबारा तरोताजा हो गया। उमरू, तुम अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार कहलाते हो, मगर यहाँ तुम सर्कस के जोकर की तरह उछल कूद कर रहे हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, कोई अय्यारी दिखाओ। उमरू ने अपने आप को कोसते हुए कहा, और फिर अचानक एक अनोखी तरकीब उसकी समझ में आ गई और वो बेख्तियार हंस पड़ा। अब देखूंगा मैं कि ये अजदहे मेरा क्या बिगाड़ लेते हैं, उमरू अय्यार ने आग के फवारे पर बुलंद होते हुए कहा। उमरू ने फुर्ती से अपनी जंबील में हाथ डाला और फिर जब उसका हाथ बाहर निकला तो उसके हाथ में एक काफी बड़ी चमड़े की थैली थी जिसका मुंह सुर्ख रंग के धागे से बंधा हुआ था। उमरू उस वक्त नीचे की तरफ आ रहा था। उमरू ने फुर्ती से थैली का मुंह खोला और दूसरे लम्हे थैली में से नीले रंग के एक छोटे से न्योले ने सर बाहर निकाला। उसकी छोटी छोटी आंखें चमक रही थीं। उसी लम्हे उमरू का जिस्म आग के एक और फवारे पर ऊपर उठता चला गया। प्यारे न्योले, देखो तुम्हारे लिए मैंने यहाँ कितने सांप इकट्ठे कर रखे हैं, जरा इनकी मिजाज पुरसी तो करो, उमरू ने न्योले से मुखातिब होकर कहा। न्योला छलांग मारकर थैली से बाहर निकला और फिर उमरू के हाथ पर बैठ गया। उसके जिस्म पर मौजूद बाल खड़े होने लगे और उसकी छोटी छोटी आंखों में मौजूद चमक कुछ और बढ़ गई थी। उस न्योले को देखकर बजाहिर तो उमरू का ये पागलपन नजर आता था कि इतने बड़े बड़े अजदहों और सांपों के मुकाबले में ये छोटा सा न्योला क्या कर सकता था, मगर ये बात उमरू ही जानता था कि उस न्योले की क्या खासियत है। यह न्योला उमरू को एक बुजुर्ग ने तोहफे के तौर पर दिया था और इस न्योले की यह खासियत थी कि उसका जिस्म खुद ब खुद बड़ा होता जाता था और फिर ये जिस कदर तेजी से सांपों को मारता था वो मंजर भी देखने के काबिल होता था। उमरू को यह बात भी अच्छी तरह मालूम थी कि वादी में मौजूद सांप असली नहीं बल्कि जादू के हैं, मगर बुजुर्ग ने उसे ये बता दिया था कि सांप चाहे असली हो या जादू के उस न्योले के सामने नहीं ठहर सकेंगे। उमरू को बस अचानक ही उस न्योले का ख्याल आ गया था, वरना जान के खौफ में वो सब कुछ भूल चुका था। न्योला उमरू के हाथ पर बैठा तेजी से बड़ा होता चला गया और चंद लम्हों बाद उसने नीचे छलांग लगा दी और दूसरे लम्हे उसी वादी में हलचल सी पैदा हो गई। फुनकारों की आवाज कभी बहुत तेज हो जाती, कभी हल्की पड़ जाती और फिर अचानक उमरू का जिस्म इंतहाई तेजी से नीचे गिरने लगा। आग के फवारों में भी कमी आ गई थी और चंद लम्हों बाद उमरू एक धमाके से जमीन पर गिर गया। नीचे गिरते ही वो तेजी से उठा और फिर वो ये देखकर हैरान रह गया कि जहां वो खड़ा था वहां जमीन सांपों और अजदहों से खाली हो चुकी थी। उसने देखा कि न्योला काफी बड़ा हो चुका था और वो बिजली की सी तेजी से सांपों के पीछे दौड़ रहा था। जैसे ही उसका जिस्म किसी सांप से टकराता, एक धमाके से सांप गायब हो जाता और वो जगह खाली हो जाती। न्योला अच्छी खासी जमीन को खाली कर चुका था, मगर अब भी हर तरफ सांप ही सांप और अजदहे ही अजदहे नजर आ रहे थे। यहाँ सांप इतने हैं कि न्योला आखिर कब तक उन्हें मारेगा, उमरू अय्यार ने सोचा और दूसरे लम्हे उसे एक ख्याल आ गया। उसने न्योले से मुखातिब होकर कहा, मेरे प्यारे न्योले, तमाम सांपों को
ختم کرنے کی ضرورت نہیں، بس تم میرے گزرنے کے لیے راستہ بناتے چلو، یہی کافی ہے۔ نیولے نے اس کا حکم سن کر یوں سر ہلایا جیسے وہ اس کی بات سمجھ گیا ہو۔ پھر وہی ہوا، نیولا امرو کے سامنے تیزی سے بائیں دائیں دوڑتا اور سانپوں کو ختم کر دیتا، اور جو جگہ خالی ہوتی امرو اس جگہ پر قدم آگے بڑھا دیتا۔ اس طرح وہ بڑے اطمینان سے آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ وہ وادی بے حد وسیع و عریض تھی، مگر امرو کو معلوم تھا کہ اب اسے کوئی خطرہ نہیں۔ بہرحال کسی نہ کسی وقت وہ یہ وادی پار کر ہی جائے گا، اور اس طرح وہ طلسم ہزار شکل کا دوسرا درجہ بھی طے کر لے گا۔ اس لیے وہ بڑے فاتحانہ انداز میں آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے کوئی سپہ سالار دشمن کا علاقہ فتح کرتا ہوا جا رہا ہو، مگر اس کا یہ اطمینان عارضی ثابت ہوا، اور پھر جو کچھ ہوا اس کی توقع امرو عیار کو خواب میں بھی نہ تھی۔ جیسے ہی امرو عیار طلسم ہزار شکل کے دوسرے درجے میں داخل ہوا تھا، کالا جادوگر کو معلوم ہو گیا۔ اس بات کی اطلاع اسے ایک سرخ رنگ کی چڑیا نے دی جس کا تعلق دوسرے درجے سے تھا، اور اس کے ذمہ یہی کام تھا کہ جیسے ہی کوئی شخص اس درجے میں داخل ہو وہ اس کی اطلاع کالا جادوگر کو دے دے۔ چنانچہ جیسے ہی کالا جادوگر کو اطلاع ملی وہ تیزی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے ایک بار پھر دونوں ہاتھوں کو تیزی سے فضا میں ہلایا، اور اس کے ہاتھ ہلاتے ہی فضا میں ایک منظر ابھر آیا۔ یہ منظر طلسم ہزار شکل کے دوسرے درجے کا تھا، جس میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں خوفناک اور خطرناک سانپ اور اژدہے موجود تھے، اور یہ ناممکن تھا کہ کوئی انسان ان سے بچ کر وادی کو پار کر جائے۔ منظر واضح ہوتے ہی کالا جادوگر نے دیکھا کہ امرو عیار دیوار کے ساتھ سکڑا سہما کھڑا تھا، اور وہ آگے نہیں بڑھ رہا تھا۔ یہ تو یہیں ہی کھڑا رہ جائے گا، اسے آگے بڑھنا چاہیے، کالا جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر اپنا دائیں ہاتھ یوں ہوا میں لہرایا جیسے وہ کسی چیز کو دور پھینک رہا ہو۔ اس کے ہاتھ ہلاتے ہی امرو کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا، اور وہ اڑتا ہوا ان شعلوں میں گھستا چلا گیا جو اژدہوں کے منہ سے نکلنے والی آگ سے پیدا ہو رہے تھے۔ اب دیکھوں گا کہ یہ کس طرح بچتا ہے، کالا جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ مگر دوسرے لمحے اس نے امرو کے جسم کو آگ کے فوارے کے زور پر فضا میں بلند ہوتے دیکھا، اور چند لمحوں بعد کالا جادوگر کے منہ سے بے اختیار کہکہے ابل پڑے۔ وہ امرو عیار کے حشر پر کہکہے لگا رہا تھا جو کسی گیند کی طرح اوپر نیچے اچھل رہا تھا۔ بہت خوب تماشا ہے یہ بھی، بہت خوب، واقعی بہت دلچسپ تماشا ہے، کالا جادوگر نے کہکہے لگاتے ہوئے کہا، اور پھر کالا جادوگر کافی دیر تک یہ تماشا دیکھتا رہا۔ اسی لمحے اس نے امرو عیار کو زنبیل میں سے چمڑے کی ایک تھیلی نکالتے دیکھا، اور پھر وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ تھیلی میں سے نیلے رنگ کا ایک چھوٹا سا نیولا پھدک کر باہر آیا اور امرو کی ہتھیلی پر بیٹھ گیا۔ یہ کیا چیز ہے؟ اتنا چھوٹا سا نیولا بھلا ان سانپوں کا کیا بگاڑ لے گا؟ امرو عیار پاگل ہو گیا ہے، کالا جادوگر نے سوچا، اور پھر اس کے دیکھتے ہی دیکھتے نیولا بڑا ہوتا گیا، اور پھر نیولے نے نیچے چھلانگ لگا دی۔ دوسرا لمحہ کالا جادوگر کے لیے انتہائی حیرت انگیز ثابت ہوا، کیونکہ نیولا جس سانپ کے جسم سے ٹکراتا سانپ غائب ہو جاتا۔ چند ہی لمحوں میں خاصی زمین خالی ہو گئی، اور پھر اس نے امرو کو اس خالی زمین پر گرتے اور گر کر اٹھتے دیکھا۔ یہ تو بہت خطرناک نیولا ہے، یہ تو میرے جادو کے سانپوں اور اژدہوں کا خاتمہ کرتا جا رہا ہے، کالا جادوگر نے تشویش سے پر لہجے میں کہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ نیولا امرو عیار کے لیے راستہ بناتا جا رہا تھا، جبکہ امرو عیار بڑے فاتحانہ انداز میں اس راستے پر چلتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اوہ، اس طرح تو وہ آسانی سے یہ وادی پار کر جائے گا، کالا جادوگر نے غصے سے چیختے ہوئے کہا، اور پھر اس نے زور سے زمین پر پیر مارا۔ اس کے زمین پر پیر مارتے ہی سنہری مچھلی نمودار ہو گئی۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ سنہری مچھلی نے کالا جادوگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ یہ امرو عیار نے کس قسم کا نیولا نکالا ہے جو میرے سانپوں اور اژدہوں کا خاتمہ کرتا جا رہا ہے؟ اس کا کوئی علاج بتاؤ جلدی، میں اسے مزید برداشت نہیں کر سکتا، کالا جادوگر نے غصے کی شدت سے چیختے ہوئے کہا۔ میرے آقا، اس نیولے کا ایک ہی علاج ہے کہ وادی میں ایک لگڑ بگڑ کو بھیجا جائے۔ لگڑ بگڑ نیولے کو کھا جاتا ہے، چنانچہ وہ نیولے سے لڑے گا اور اسے کھا جائے گا۔ سنہری مچھلی نے علاج بتاتے ہوئے کہا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ لگڑ بگڑ واقعی اس خوفناک نیولے کا خاتمہ کر دے گا؟ کالا جادوگر نے مشکوک لہجے میں سوال کیا۔ میرے آقا، یہ تو لگڑ بگڑ بیچنے پر ہی معلوم ہوگا۔ بہرحال اتنا تو ضرور ہوگا کہ نیولا اور لگڑ بگڑ آپس میں الجھ جائیں گے، اور اس طرح سانپوں کو موقع مل جائے گا کہ وہ امرو عیار کا خاتمہ کر دیں۔ سنہری مچھلی نے جواب دیا۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے، واقعی ایسا ہوگا۔ شکریہ سنہری مچھلی،
تم نے واقعی ایک قیمتی تجویز بتائی ہے، کالا جادوگر نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے ایک بار پھر زور سے زمین پر پیر مارا اور سنہری مچھلی غائب ہو گئی۔ سنہری مچھلی کے غائب ہوتے ہی کالا جادوگر تیزی سے رکوع کے بل جھک گیا اور اسی انداز میں اس نے زور زور سے ایک منتر پڑھنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک وہ منتر پڑھتا رہا، پھر ایک جھٹکے سے سیدھا ہو گیا اور اس نے زور سے اپنا سر جھٹکا۔ اس کے سر جھٹکتے ہی ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور کالا جادوگر کی نظریں فضا میں نظر آنے والے منظر پر جم گئیں۔ کالا جادوگر نے دیکھا کہ جس جگہ نیولا موجود تھا وہاں سرخ رنگ کا دھواں سا چھا گیا، اور پھر یہ دھواں تیزی سے سمٹ کر ایک بڑا سا لگڑ بگڑ بن گیا۔ نیولا لگڑ بگڑ کو دیکھ کر یکدم ٹھٹکا اور پھر پیچھے کی طرف بھاگا، جیسے وہ اس سے خوف زدہ ہو گیا ہو۔ اب دیکھوں گا کہ یہ نیولا کس طرح بچتا ہے، اور نیولے کے بعد عمر و یار کا خاتمہ یقینی ہے، کالا جادوگر نے ہنستے ہوئے کہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ نیولے اور لگڑ بگڑ کے درمیان بلی چوہے کا کھیل شروع ہو گیا۔ لگڑ بگڑ تیزی سے نیولے پر جھپٹتا اور نیولا ادھر ادھر بھاگ کر اپنی جان بچاتا۔ کالا جادوگر نے دیکھا کہ اب سانپ انتہائی تیزی سے عمر و یار پر جھپٹنے کے لیے دوڑ رہے تھے۔ ان کا دائرہ عمر و یار کے گرد تنگ ہوتا جا رہا تھا، اور کالا جادوگر جانتا تھا کہ اب عمر و یار کا خاتمہ یقینی ہے۔ مگر دوسرے لمحے وہ بری طرح اچھل پڑا جب اس نے عمر و یار کو زنبیل میں سے خنجر نکالتے دیکھا۔ عمر و یار نے بجلی کسی تیزی سے خنجر لگڑ بگڑ پر دے مارا۔ لگڑ بگڑ نیولے کے چکر میں تھا، اس لیے وہ اپنی طرف آتے ہوئے خنجر کو نہ دیکھ سکا۔ خنجر لگڑ بگڑ کے جسم میں گھستا چلا گیا، اور پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور لگڑ بگڑ منظر پر سے غائب ہو گیا۔ عمر و یار نے جھپٹ کر خنجر اٹھایا اور پھر فاتحانہ انداز میں آگے بڑھنے لگا، کیونکہ لگڑ بگڑ ختم ہوتے ہی نیولا ایک بار پھر سانپوں پر ٹوٹ پڑا اور سانپ تیزی سے ختم ہوتے گئے۔ اوہ، یہ تو بہت برا ہوا، بہت برا ہوا۔ عمر و یار وادی کا آدھا راستہ پار کر گیا ہے، کالا جادوگر نے بے بسی سے اپنے بال نوچتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے ایک بار پھر زمین پر زور سے پیر مارا۔ دوسرے لمحے سنہری مچھلی دوبارہ نمودار ہو گئی۔ حکم میرے آقا، سنہری مچھلی نے کہا۔ حکم کی بچی، تمہاری تجویز ناکام ہو گئی ہے۔ عمر و یار نے خنجر مار کر لگڑ بگڑ کا خاتمہ کر دیا ہے۔ اب کوئی اور تجویز بتاؤ، مگر ایسی جو ناکام نہ ہو، کالا جادوگر نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ میرے آقا، اب ایک ہی تجویز ایسی ہے جو کسی صورت میں ناکام نہیں ہو سکتی، سنہری مچھلی نے کہا۔ وہ کیا تجویز ہے؟ جلدی بتاؤ، کالا جادوگر نے چیخ کر کہا۔ وہ تجویز یہ ہے کہ آپ آسمان پر سے عمر و یار پر سانپ اور اژدہوں کی بارش کر دیں۔ ظاہر ہے نیولا اگر عمر و یار کے سر پر چڑھ کر سانپوں کا خاتمہ کرے گا تو ادھر ادھر کے سانپ عمر و یار کا خاتمہ کر دیں گے، اور اگر وہ ارد گرد کے سانپوں کا خاتمہ کرے گا تو آسمان سے برسنے والے سانپ عمر و یار کا خاتمہ کر دیں گے۔ دونوں صورتوں میں عمر و یار کی موت یقینی ہے، سنہری مچھلی نے تجویز بتاتے ہوئے کہا۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے، تمہیں یہ تجویز پہلے بتانی چاہیے تھی، خواہ مخواہ لگڑ بگڑ کے چکر میں اتنی دیر کرا دی، کالا جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے زور سے زمین پر پیر مارا اور سنہری مچھلی غائب ہو گئی۔ اس کے غائب ہوتے ہی کالا جادوگر تیزی سے زمین کی طرف جھکتا چلا گیا، اور پھر دوسرے لمحے وہ زمین پر الٹا کھڑا ہوا تھا۔ اس کا سر زمین پر ٹکا ہوا تھا اور ٹانگیں آسمان کی طرف اٹھی ہوئی تھیں، اور اس عالم میں وہ زور زور سے ایک منتر پڑھ رہا تھا۔ کافی دیر تک وہ منتر پڑھتا رہا، پھر اچھل کر سیدھا ہو گیا۔ اب میں دیکھوں گا کہ عمر و یار کیسے بچ کر اس وادی سے نکلتا ہے، کالا جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے اپنے دونوں بازو سر سے بلند کر کے ایک جھٹکے سے نیچے گرائے، اور اب اس کی نظریں فضا میں موجود منظر پر جم گئیں۔ اس نے دیکھا آسمان پر سرخ رنگ کا دھواں سا چھا گیا، اور پھر پوری وادی پر سانپوں اور اژدہوں کی بارش ہو گئی۔ ظاہر ہے عمر و یار بھی اس وادی میں تھا، وہ ان سانپوں سے کیسے بچ سکتا تھا؟ عمر و یار لگڑ بگڑ کے خاتمے کے بعد دوبارہ بڑے اطمینان سے نیولے کے پیچھے بڑھا جا رہا تھا کہ اچانک اسے ایک زبردست دھماکہ سنائی دیا، اور اس کی نظریں بے اختیار آسمان کی طرف اٹھ گئیں۔ اس نے دیکھا کہ آسمان پر سرخ رنگ کا دھواں سا چھا گیا تھا، اور پھر اس سے پہلے کہ عمر و یار کچھ سمجھتا، نیولے نے یکدم چھلانگ لگائی اور اچھل کر عمر و یار کے سر پر آ بیٹھا۔ اسی لمحے سرخ رنگ کا دھواں چھٹ گیا اور آسمان پر سے سانپوں کی بارش شروع ہو گئی، مگر چونکہ عمر و یار کے سر پر نیولا بیٹھا تھا اس لیے کوئی سانپ اس کے جسم سے نہ ٹکرا سکا، مگر وہ خالی جگہ جہاں عمر و یار کھڑا تھا تیزی سے سانپوں سے بھرنی شروع ہو گئی، اور عمر و یار سمجھ گیا کہ اب اس کا بچنا محال ہے، نیچے موجود سانپ اسے کھا جائیں گے۔ اسی لمحے اسے ایک خیال آیا اور اس نے زنبیل میں ہاتھ ڈال کر پیلے رنگ کی ایک چھتری نکالی، اور دوسرے لمحے
छतरी को खोलकर उसने सर पर कर लिया। न्योले, नीचे जाओ और सांपों को खत्म कर दो। आसमान से आने वाले सांपों को ये छतरी रोक लेगी। उमरो यार ने चीख कर न्योले से कहा और फिर न्योले ने नीचे छलांग लगा दी। और अगर न्योले को एक लम्हे की भी देर हो जाती तो यकीनन सांप उमरो यार को खा जाते। मगर न्योले के नीचे जाते ही सांप एक बार फिर उमरो यार के इर्द गिर्द से गायब हो गए। उधर पीले रंग की छतरी की वजह से सांप उसके जिस्म पर नहीं गिर रहे थे। जो भी सांप छतरी से टकराता गायब हो जाता। ये छतरी उसे एक मजार पर मौजूद एक बुजुर्ग ने दी थी और कहा था कि इससे आसमान पर से आने वाली हर आफत खत्म हो जाएगी। उमरो यार एक बार फिर बड़े इत्मीनान से आगे बढ़ा चला गया। वादी का 3/4 फासला वो पहले ही तय कर चुका था, इसलिए उसे यकीन हो गया था कि अब बाकी फासला वो आसानी से तय कर जाएगा। उमरो यार ने अपने कदम तेज कर दिए थे क्योंकि उसे खतरा था कि कहीं और आफत ना टूट पड़े। और फिर थोड़ी देर बाद वाकई एक और आफत टूट पड़ी। पूरी वादी में तेज हवा के झक्कड़ चलने लगे और उमरो यार को यूं महसूस हुआ जैसे कोई गैबी ताकत उसके हाथों से छतरी छीनना चाहती है। हवा का जोर लम्हा ब लम्हा बढ़ता चला जा रहा था और उमरो यार को यूं महसूस हो रहा था जैसे हवा उसके हाथ से छतरी छीनने की सरतोड़ कोशिश कर रही हो। उमरो यार ने बड़ी मजबूती से छतरी को पकड़ लिया, मगर हवा का जोर लम्हा ब लम्हा बढ़ता चला जा रहा था और आसमान से अभी तक सांपों की बारिश हो रही थी। उमरो यार को मालूम था कि अगर एक बार भी छतरी उसके हाथ से छूट गई तो फिर उसका हलाक हो जाना यकीनी है। इसलिए उसने छतरी को अपनी पूरी ताकत से पकड़ लिया, मगर अब हवा का तूफान इस कदर बढ़ गया था कि उमरो यार के जिस्म को झटके से लगने लगे और फिर चंद लम्हों बाद उसके पैर जमीन से उखड़ गए और छतरी उसके लिए एक गुब्बारा सा बन गई जिसमें हवा भर जाती है और फिर उसका जिस्म हवा में बुलंद होकर तेजी से आगे बढ़ने लगा। उमरो यार ने अब भी छतरी को मजबूती से संभाल रखा था और हवा के जोर की वजह से वो इंतहाई तेजी से उड़ता हुआ आगे बढ़ता चला जा रहा था। उसे ये सोचकर खुशी हो रही थी कि जो फासला वो पैदल चलकर कई घंटों में तय करता, वो उड़ने की वजह से इंतहाई तेजी से तय होता चला जा रहा था। मगर साथ ही उसे ये भी खतरा था कि अगर हवा का रुख बदल गया तो वो दोबारा पीछे की तरफ लौट जाएगा। अब वादी का दूसरा किनारा तेजी से नजदीक चला आ रहा था और फिर वो चंद कदम ही दूर रह गया था कि अचानक हवा का रुख यकदम बदल गया और उमरू के जिस्म को एक जोरदार झटका लगा और उसका जिस्म पीछे की तरफ मुड़ा। उमरू यार जिस खतरे के बारे में सोच रहा था आखिर वही हुआ। काला जादूगर ने उमरू यार पर सांपों की बारिश कर दी, मगर उमरू के पीले रंग की छतरी ने उसकी ये तजवीज भी नाकाम बना दी। अब तो काला जादूगर का गुस्से के मारे बुरा हाल हो गया। उमरू कदम कदम पर उसे शिकस्त दे रहा था और वो इतना बड़ा जादूगर होने के बावजूद उसके मुकाबले में बेबस होता जा रहा था। उसने गुस्से की शिद्दत से पूरी कुव्वत से जमीन पर एक बार फिर पैर मारा। दूसरे लम्हे सुनहरी मछली नमूदार हो गई। क्या हुक्म है मेरे आका? सुनहरी मछली की आवाज सुनाई दी। देखो देखो तुम्हारी इस तजवीज का क्या हशर हो रहा है। उमरू ने ये तजवीज भी नाकाम बना दी है। काला जादूगर ने गुस्से से चीखते हुए कहा, मेरे आका आप घबराए नहीं, बस वादी में हवा का जबरदस्त तूफान पैदा कर दें। छतरी यकीनन उमरू के हाथों से छूट जाएगी और फिर हमारी तजवीज कामयाब हो जाएगी। सुनहरी मछली ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में जवाब देते हुए कहा, हाँ ये ठीक है, वाकई मेरा दिमाग भी खराब होता जा रहा है कि मैं इतना भी ना सोच सका। काला जादूगर ने जवाब दिया और फिर उसने मुंह ही मुंह में मंत्र पढ़कर जोर से फूंक मारी और उसके फूंक मारते ही वादी में हवा का तूफान बपा हो गया और उमरो यार को छतरी संभालनी मुश्किल हो गई। इसके साथ ही काला जादूगर ने जोर से अपने दाएं हाथ को हरकत देनी शुरू कर दी और उसके हाथ की हरकत के साथ ही हवा का तूफान जोर पकड़ता जा रहा था। अब मैं देखूंगा कि उमरो यार कैसे नहीं छतरी छोड़ता। काला जादूगर ने दाएं हाथ को और ज्यादा तेजी से हरकत देते हुए कहा और उसी लम्हे उसने देखा कि उमरो यार के हाथ से छतरी तो ना निकली, अलबत्ता हवा के जोर की वजह से उमरू के पैर जमीन से जरूर उखड़ गए और फिर वो हवा में बुलंद होकर इंतहाई तेजी से आगे की तरफ उड़ता चला गया। अरे अरे ये क्या हुआ? इस तरह तो उमरो यार थोड़ी देर में वादी पार कर जाएगा। काला जादूगर ने उमरो यार को तेजी से वादी पार करते देखकर कहा, सुनहरी मछली, सुनहरी मछली। काला जादूगर ने चीख कर कहा, क्या हुक्म है मेरे आका? सुनहरी मछली ने जो अभी तक सामने मौजूद थी जवाब दिया, अरे देखो उमरू उड़ता हुआ आगे बढ़ा जा रहा है। इस तरह तो वो जल्द वादी पार कर जाएगा और 43,000 शक्ल का दूसरा दर्जा भी फतह कर लेगा। काला जादूगर ने चीख कर कहा, मेरे आका आप अपने हाथ को गलत हरकत दे रहे हैं। इस तरह तो हवा का रुख
ادھر ہی ہوگا. آپ فوراً اپنے ہاتھ کو الٹی حرکت دیں, ہوا کا رخ بدل جائے گا اور امرو یار واپس وادی میں پہنچ جائے گا. سنہری مچھلی نے جواب دیا. اوہ, میں بھی کتنا احمق ہو گیا ہوں, مجھے خیال ہی نہیں آیا. کالا جادوگر نے غصے سے سر کو جھٹکتے ہوئے کہا اور پھر اس نے تیزی سے ہاتھ کو الٹی حرکت دینی شروع کر دی. اس وقت امرو یار وادی کے خاتمے کے قریب پہنچ گیا تھا, مگر جیسے ہی کالا جادوگر نے ہاتھ کو الٹی حرکت دی, ہوا کا رخ بدل گیا اور امرو کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور اس کا جسم پیچھے کی طرف مڑا. مگر کالا جادوگر نہیں جانتا تھا کہ اس کے مقابلے میں وہ شخص ہے جو دنیا کا سب سے بڑا عیار ہے. امرو کے جسم کو جیسے ہی جھٹکا لگا اور اس نے محسوس کیا کہ ہوا کا رخ بدل گیا ہے, تو اس نے پوری قوت سے اپنے جسم کو آگے کی طرف جھٹکا دیا. پھر جیسے کوئی چھلانگ لگاتا ہے, اس طرح اس کا جسم اڑتا ہوا چند فٹ دور وادی کے سرحد کے پار پہنچ گیا. اور چونکہ یہاں طلسم ہزار شکل کا دوسرا درجہ ختم ہو جاتا تھا, اس لیے یہاں نہ تو سانپوں کی بارش تھی اور نہ ہوا کا زور. اس لیے امرو زمین پر گر گیا. ہرا, میں جیت گیا, میں جیت گیا, امرو یار نے خوشی سے اچھلتے ہوئے کہا, اور اس کے پیر جیسے ہی وادی کی سرحد کے دوسری طرف زمین سے لگے, ایک زبردست دھماکہ ہوا اور وادی پر نیلے رنگ کا دھواں چھا گیا. چند لمحوں بعد جب دھواں چھٹا تو وادی کی زمین بالکل صاف تھی. اب وہاں نہ سانپ تھے اور نہ سانپوں کے منہ سے نکلنے والی آگ. طلسم ہزار شکل کا دوسرا درجہ ختم ہو گیا تھا. کالا جادوگر نے یہ دیکھ کر بے اختیار اپنا سر پیٹنا شروع کر دیا اور وہ غصے کی شدت سے بری طرح ناچ رہا تھا. امرو یار نے دوسری بار اسے شکست دے دی تھی. کالا جادوگر چند لمحے اسی طرح غصے سے ناچتا رہا, پھر آہستہ آہستہ پرسکون ہو گیا. فضا میں نظر آنے والا منظر بھی ختم ہو گیا تھا. اب کیا ہوگا؟ اب تو میرا اور امرو یار کا براہ راست مقابلہ ہوگا, کالا جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا. فکر مت کریں آقا, امرو یار آپ کے مقابلے میں کامیاب نہیں ہو سکتا, وہ ضرور شکست کھا جائے گا. بس ایک میرا مشورہ مان لیں کہ اس کے تیسرے مرحلے میں داخل ہوتے ہی آپ کسی طرح اس کی بغل میں لٹکی ہوئی زنبیل پر قبضہ کر لیں. زنبیل کے بغیر امرو یار بے بس ہے, پھر آپ جس طرح چاہیں اسے قتل کر دیں. سنہری مچھلی نے کالا جادوگر کو مشورہ دیتے ہوئے کہا. ہاں, میں بھی یہی سوچ رہا تھا, مگر وہ تو زنبیل اپنے جسم سے علیحدہ کرتا ہی نہیں, کالا جادوگر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا. اس کی بھی ایک ترکیب ہے, وہ یہ کہ امرو بے حد لالچی اور حریص ہے. آپ تیسرے درجے کے شروع ہوتے ہی سونے کے بڑے بڑے ڈلے اس کی راہ میں بکھیر دے, اتنے بڑے ڈلے کہ وہ ایک ہاتھ سے انہیں اٹھا نہ سکے. ظاہر ہے کہ اسے ان ڈلوں کو زنبیل میں ڈالنے کے لیے زنبیل کو بغل سے علیحدہ کرنا پڑے گا, اور پھر وہ دونوں ہاتھوں سے وہ ڈلے اٹھائے گا اور زنبیل میں ڈالنے کی کوشش کرے گا. اس وقت آپ اس کی زنبیل اڑا لیں اور امرو یار کو قید کر لیں. سنہری مچھلی نے تجویز بتاتے ہوئے کہا. خوب, بہت خوب, تم واقعی عقل اور دانش کا مجسمہ ہو, میں یقیناً ایسا ہی کروں گا, کالا جادوگر نے خوشی سے اچھلتے ہوئے کہا, اور پھر اس نے زور سے زمین پر پیر مارا اور سنہری مچھلی غائب ہو گئی. اس کے بعد کالا جادوگر نے ایک منتر پڑھا اور زور سے پھونک مار دی, اور پھر اس نے ایک اور منتر پڑھا تو وہی بندر نمودار ہوا جو امرو یار کو قسم دے کر طلسم ہزار شکل میں لے آیا تھا. سیاہرو بندر, تم تیسرے درجے کے شروع میں جا کر چھپ جاؤ, وہاں میں نے سونے کے بڑے بڑے ڈلے بکھیر دیے ہیں. جب امرو یار ڈلے اٹھا کر زنبیل میں ڈالنے لگے اور زنبیل کو اپنی بغل سے علیحدہ کرے تو تم زنبیل اڑا لو اور اسے میرے پاس پہنچا دو, کالا جادوگر نے بندر کو حکم دیتے ہوئے کہا. آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی میرے آقا, بندر نے کہا اور پھر غائب ہو گیا. میں اس امرو یار کا استقبال اپنے خاص کمرے میں کروں گا, جہاں موجود حبشی اس کا سر تن سے جدا کر دیں گے, کالا جادوگر نے سوچا, اور پھر اٹھ کر وہ اپنے محل کے اندر کی طرف بڑھ گیا. امرو یار نے پوری قوت سے اپنے جسم کو جھٹکا دیا اور دوسرے لمحے وہ طلسم ہزار شکل کا دوسرا درجہ فتح کر چکا تھا. وہ خوشی سے اچھلنے لگا اور ناچ ناچ کر کہنے لگا, ہرا, میں جیت گیا, میں جیت گیا. اسی لمحے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور وادی پر نیلے رنگ کا دھواں چھا گیا. چند لمحے بعد جب دھواں چھٹا تو وادی کی زمین بالکل صاف تھی. اب وہاں نہ سانپ تھے اور نہ سانپوں کے منہ سے نکلنے والی آگ, البتہ نیولا موجود تھا. امرو نے اسے اٹھا کر تھیلی میں بند کر دیا اور تھیلی کو تھپکی دے کر زنبیل میں ڈال دیا. طلسم ہزار شکل کا دوسرا درجہ ختم ہو گیا تھا. امرو یار نے اپنی ذہانت اور عیاری کی بدولت ایک بار پھر کالا جادوگر کو شکست دے دی تھی. اس پر امرو یار جتنا بھی خوش ہوتا کم تھا, مگر اسے یہ بھی تشویش تھی کہ ابھی آخری مرحلہ باقی ہے. یہ مرحلہ کیسا ہوگا؟ اس کے ذہن میں خیال آیا کہ ضرور اس آخری مرحلے میں کالا جادوگر خود موجود ہوگا.
اس لیے اس نے سوچا کہ تیسرے مرحلے میں داخل ہونے سے پہلے اسے اس کا کوئی انتظام کر لینا چاہیے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ وہ کالا جادوگر کے جادو سے مار کھا جائے۔ چنانچہ وہ کافی دیر تک سوچتا رہا اور پھر ایک نئی اور انوکھی ترکیب اس کے ذہن میں آ گئی اور وہ خوشی کے مارے رقص کرنے لگا۔ چند لمحوں تک ناچنے کے بعد عمرو عیار نے زنبیل میں سے چادر سلیمانی نکالی اور اپنے ارد گرد اچھی طرح لپیٹ لی۔ چادر سلیمانی لپیٹتے ہی وہ سب کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ تقریباً 10 منٹ بعد اس نے چادر ہٹائی اور اسے دوبارہ زنبیل میں ڈال دیا اور پھر زنبیل کو، جسے اس نے زمین پر رکھ دیا تھا، اٹھا کر بغل میں لٹکایا اور اکڑتا ہوا آگے چل پڑا۔ اب اس کے چہرے پر اطمینان اور سکون تھا۔ تھوڑی دور ایک بہت بڑی دیوار نظر آئی جس میں ایک دروازہ موجود تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ اس دیوار کی دوسری طرف طلسم ہزار شکل کا تیسرا مرحلہ ہے، مگر وہ ذرا بھی نہ جھجکا اور اس نے بڑے اطمینان سے دروازہ کھولا اور طلسم ہزار شکل کے تیسرے اور آخری مرحلے میں داخل ہو گیا۔ عمرو عیار نے دیکھا کہ یہاں ایک خوبصورت باغ تھا جس کے آخر میں ایک بہت بڑا اور خوبصورت محل موجود تھا۔ دوسرے لمحے اس کی نظریں دروازے کے سامنے بکھرے ہوئے سونے کے بڑے بڑے ڈلوں پر پڑیں اور وہ بری طرح چونک پڑا۔ ارے اتنی دولت! واہ واہ! واقعی وہ سیاہ رو بندر سچ کہہ رہا تھا کہ کالا جادوگر بے حد دولت مند ہے۔ عمرو عیار نے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا اور پھر اس زنبیل کو بغل سے اتار کر ایک طرف رکھ دیا اور لپک کر سونے کے ایک ڈلے کو دونوں ہاتھوں سے اٹھانے لگا۔ اسی لمحے ایک درخت سے اسی سیاہ رو بندر نے چھلانگ لگائی اور عمرو عیار کی زنبیل اٹھا کر تیزی سے ایک بڑے درخت پر چڑھ گیا۔ عمرو عیار نے جب اسے زنبیل لے جاتے دیکھا تو سونے کے ڈلے کو چھوڑ کر اس کے پیچھے بھاگا، مگر بندر تیزی سے درختوں پر سے ہوتا ہوا غائب ہو گیا۔ عمرو عیار زنبیل کے بغیر واقعی بے بس تھا۔ وہ سر پکڑ کر اسی سونے کے ڈلے پر بیٹھ گیا۔ چند لمحوں بعد اسے اپنے ارد گرد حرکت سی محسوس ہوئی تو اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو 10 قوی ہیکل سپاہی ہاتھوں میں تلواریں اور نیزے سنبھالے اس کے ارد گرد کھڑے تھے۔ کون ہو تم؟ عمرو عیار نے اچھل کر کھڑے ہوتے ہوئے خوف زدہ لہجے میں کہا۔ ہمارے ساتھ خاموشی سے چلو، اگر تم نے ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کی تو جسم کے سینکڑوں ٹکڑے ہو جائیں گے، ایک سپاہی نے کرخت لہجے میں کہا۔ اب کیا تھا؟ عمرو عیار کے پاس زنبیل تو تھی ہی نہیں جس سے وہ کوئی چکر چلاتا، مجبور تھا اس لیے خاموشی سے ان کے ساتھ چل پڑا۔ سپاہی اسے لے کر باغ سے گزر کر محل کے اندر داخل ہو گئے اور پھر مختلف برآمدوں سے گزرنے کے بعد وہ ایک بڑے سے دروازے کے سامنے پہنچ کر رک گئے۔ دروازہ ان کے رکتے ہی خود بخود کھل گیا اور ایک سپاہی نے اسے زور سے دھکا دیا اور عمرو عیار لڑکھڑاتا ہوا کمرے کے اندر جا گرا۔ اس کے اندر گرتے ہی دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ آ گیا عمرو عیار، اب میں دیکھوں گا کہ تم کس طرح بچ کر جاتے ہو، کمرے کے درمیان تخت پر بیٹھے ہوئے کالے جادوگر نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ عمرو عیار اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ ایک بڑے سے حال میں ہے جس کے درمیان ایک تخت پر ایک لہیم و شہیم انسان بیٹھا ہوا تھا جس کا اوپری جسم ننگا تھا، مگر اس کے جسم پر سیاہ رنگ کے بڑے بڑے بال تھے۔ وہ ایک آنکھ سے کانا تھا اور اس نے ایک آنکھ پر چمڑے کی پٹی باندھی ہوئی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس کے سر پر بڑے بڑے سینگ تھے جو اوپر سے مڑے ہوئے تھے۔ کون ہو تم؟ عمرو عیار اس خوفناک انسان کو دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا تھا۔ میرا نام کالا جادوگر ہے، میں تمہاری موت ہوں، سینگوں والے انسان نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ عمرو عیار نے دیکھا کہ اس کی زنبیل اس جادوگر کے تخت سے اوپر ایک طاق پر پڑی ہوئی تھی۔ تخت کے پیچھے 2 قوی ہیکل حبشی ہاتھوں میں ننگی تلواریں لیے بتوں کی طرح ساکت کھڑے تھے۔ عمرو عیار نے سوچا کہ بغیر زنبیل کے وہ بے بس ہے، اس لیے پہلے کسی طرح اس کمرے سے نکلا جائے اور پھر کہیں چھپ کر موقع تاڑ کر زنبیل اڑائی جائے۔ ایک بار زنبیل ہاتھ میں آ جائے پھر وہ دیکھے گا کہ یہ کالا جادوگر اس کا کیا بگاڑتا ہے۔ چنانچہ اس نے پلٹ کر بھاگنے کی کوشش کی، مگر دوسرے لمحے اس کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ کافی دور تک پیچھے گھسٹتا چلا گیا۔ اس کے جسم کے گرد رسیوں کا جال لپٹا ہوا تھا۔ عمرو نے جال ہٹانے کی بے حد کوشش کی مگر بے سود۔ اب بتاؤ عمرو عیار، تم تو اپنے آپ کو عیار زماں کہتے تھے، اب کس طرح ایک حقیر مچھر کی طرح میرے سامنے پڑے ہو؟ کالے جادوگر نے طنزیہ انداز میں کہا۔ جال کا سرا اس کے ہاتھ میں تھا اور وہ بار بار اسے جھٹکے دے رہا تھا۔ ارے ریچھ بیل جادوگر، عمرو اب بھی عیار زماں ہے، تم خواب میں بھی اس پر قابو نہیں پا سکتے، عمرو نے بڑے مطمئن لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہو ابھی تم میں دمخم باقی ہے، مگر صرف چند لمحوں کے لیے۔ چند لمحوں بعد تمہارا سر میرے تخت کے سامنے
मौत का नाच कर रहा होगा। इस वक्त मैं तुम्हारी रूह से पूछूंगा कि तुम अय्यार जमा हो या एक हकीर इंसान। काला जादूगर ने खौफनाक अंदाज में कह कहा लगाते हुए कहा, मेरा सर मेरे जिस्म पर ही रहकर नाच सकता है, और तुम देखना कि मैं उस वक्त कैसा अच्छा नाचूंगा जब तुम उस तख्त पर राख के एक ढेर की सूरत में पड़े होगे। उमरू ने उसी तरह मुतमईन लहजे में जवाब दिया, बस बस, तुम्हारी जुबान अब काबू से बाहर होती जा रही है, इसलिए मैं तुम्हारी मौत का फरमान जारी करता हूं। मेरे हुक्म की तामील की जाए। काला जादूगर ने कड़कदार लहजे में कहा, और उसका फिक्रा मुकम्मल होते ही दोनों हबशियों के जिस्मों में हरकत पैदा हुई और वो बड़े इत्मीनान से चलते हुए तख्त के पीछे से निकले और जाल में लिपटे हुए उमरू यार की तरफ बढ़ने लगे। अभी वक्त है सींगों वाले जादूगर, अपना हुक्म वापस ले लो। इसके बदले मैं तुम्हारे साथ सिर्फ इतनी रियायत कर सकता हूं कि तुम्हें हलाक ना करूं और तुम्हारा कीमती सामान लेकर वापस चला जाऊं। उमरू ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, हो, मौत को करीब आता देखकर तुम अपने होश खो बैठे हो। काला जादूगर ने हंसते हुए कहा। उधर दोनों हबशी उसी तरह इत्मीनान से चलते हुए उमरू के दोनों तरफ आ खड़े हुए और फिर उन दोनों ने अपनी तलवारों की नोकें एक दूसरे के साथ टकराई। हाल पर मौत की सी खामोशी तारी थी। हबशियों का अंदाज भी बेहद खौफनाक था। हुक्म की तामील हो। काला जादूगर हलक के बल चीखा और उसके साथ ही हाल में बैक वक्त 3 चीखें गूंज उठी। दोनों हबशियों ने बैक आवाज चीखते हुए पूरी कुव्वत से तलवारों के वार बंधे हुए उमरू के जिस्म पर किए और तीसरी चीख उमरू के हलक से निकली, दर्द में डूबी हुई मौत की चीख। एक बार फिर हबशियों ने चीख कर तलवारों का वार किया। इस बार उमरू के हलक से चीख भी ना निकल सकी और उसका जिस्म यूं फर्श पर तड़पने लगा जैसे मछली पानी के बगैर तड़पती है। चंद लम्हों बाद वो साकित हो गया। इसका सर इसके तन से जुदा कर दो, मैं इसका सर शहनशाह फरस्याब की खिदमत में पेश करूंगा। काला जादूगर ने हबशियों को हुक्म दिया। एक हबशी ने पूरी कुव्वत से तलवार का वार उमरू की गर्दन पर किया और उमरू का सर एक झटके से कटकर दूर जा गिरा। दूसरे हबशी ने अपनी तलवार को बिजली की सी तेजी से हरकत दी और अब उमरू का सर उसकी तलवार की नोक पर उठता हुआ ठीक काला जादूगर के कदमों के करीब जा गिरा और काला जादूगर के फातिहाना कहकहों से पूरा हाल गूंज उठा। इसके साथ ही पर्दे पर नजर आने वाला मंजर गायब हो गया और लाबते चैन ने झुककर शहनशाह फरस्याब को सलाम किया। तमाम जादूगरों ने जो उमरू की मौत का तमाम मंजर देख रहे थे खुशी से नारे बुलंद किए। अब उन्हें यकीन आ गया था कि उमरू अय्यार मर चुका है। उनका सबसे बड़ा दुश्मन उमरू अय्यार खत्म हो गया है। वो सब मिलकर काला जादूगर के नारे लगाने लगे। अब तो आप लोगों को यकीन आ गया कि काला जादूगर ने उमरू अय्यार का खात्मा कर दिया है। शहनशाह फरस्याब ने खुशी से भरपूर लहजे में जादूगरों से मुखातिब होते हुए कहा, हाँ शहनशाह, अब हमें पूरी तरह यकीन आ गया है। सब जादूगरों ने बैक आवाज होकर जवाब दिया, तो फिर आओ दरबार खास में जाकर काला जादूगर का इस्तकबाल किया जाए। शहनशाह फरस्याब ने उठते हुए कहा और उसके साथ ही तमाम जादूगर उठ खड़े हुए और फिर एक बार फिर बिगल बजने लगे और शहनशाह फरस्याब अपने दरबारियों समेत दरबार खास में पहुंच गया। वो सब खुश थे, बेहद खुश। काला जादूगर ने वाकई कमाल कर दिया था। काला जादूगर अभी तक नहीं पहुंचा, उसे अब तक आ जाना चाहिए था, शहनशाह फरस्याब ने कहा। और फिर इससे पहले कि कोई उसकी बात का जवाब देता अचानक दरबार का दरवाजा खुला और एक सुनहरे रंग का बोना तेजी से भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। शहनशाह, शहनशाह, गजब हो गया, गजब हो गया। सुनहरी बोने ने शहनशाह के सामने आकर सलाम करते हुए कहा। क्या हुआ? शहनशाह ने चौंक कर पूछा। सब दरबारी भी सुनहरी बोने की बात सुनकर चौंक पड़े। शहनशाह, काला जादूगर कत्ल कर दिया गया है, सुनहरी बोने ने कहा। क्या? तुम क्या कह रहे हो सुनहरी बोने? क्या तुम पागल हो गए हो? किसने काला जादूगर को हलाक किया है? शहनशाह फरस्याब ने हलक के बल चीखते हुए कहा। शहनशाह, आप जानते हैं कि मैं सिर्फ सच्ची खबर लेकर आता हूँ। काला जादूगर हलाक कर दिया गया है और उसे हलाक करने वाला उमरू अय्यार है, सुनहरी बोने ने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। यह कैसे हो सकता है? तुम झूठ बोल रहे हो। हमने खुद देखा है कि काला जादूगर ने उमरू अय्यार का खात्मा कर दिया है और उसने मुझे पैगाम भेजा है कि वो उमरू अय्यार का सर लेकर दरबार में आ रहा है। शहनशाह फरस्याब ने गुस्से से चीखते हुए कहा। उसकी हालत देखकर मालूम हो रहा था
जैसे वो पागल हो गया हो। दरबार में मौजूद तमाम दरबारी भी हैरत से बुत बने बैठे थे। उन्हें भी सुनहरी बोने की बात पर यकीन न आ रहा था। मैं सच कह रहा हूँ शहंशाह, सुनहरी बोने ने जवाब दिया। मगर ये कैसे हो सकता है? किताब सामरी ने उमरू की मौत की तस्दीक कर दी है और तुम जानते हो किताब सामरी कभी झूठ नहीं बोलती। शहंशाह फरास्याब के मुंह से गुस्से की शिद्दत से कफ निकलने लगा था। किताब सामरी झूठ नहीं बोलती, मगर हलाक होने वाला उमरू ना था, बल्कि उमरू का पुतला था। उमरू बच गया है और उसने बाद में काला जादूगर को हलाक कर दिया है। आप मेरी बात की तस्दीक किताब सामरी से कर सकते हैं। सुनहरी बोने ने कहा। किताब सामरी लाई जाए, शहंशाह फरास्याब ने हलक के बल चीखते हुए कहा और दूसरे लम्हे किताब सामरी आ गई। शहंशाह ने किताब सामरी को मुखातिब होकर कहा, किताब सामरी, ये सुनहरी बोना क्या कह रहा है? मुकम्मल जवाब दो। क्या वाकई उमरू यार बच गया है और उसने काला जादूगर को हलाक कर दिया है? अगर ऐसा हुआ है तो कैसे हुआ है? ये कहते हुए शहंशाह ने किताब सामरी खोल दी। किताब सामरी खुलते ही एक आवाज हाल में गूंजने लगी, शहंशाह फरास्याब, सुनहरी बोने ने सच कहा है। उमरू यार न सिर्फ बच गया है, बल्कि उसने काला जादूगर को भी हलाक कर दिया है और अब वो उसके महल की तमाम दौलत अपनी जंबील में डालकर खुशी के आलम में उछलता कूदता वापस सरदार मीर हमजा के लश्कर की तरफ जा रहा है। मगर ये कैसे हुआ? मुझे तफसील बताओ। पहले तो तुमने कहा था कि उमरू यार हलाक हो गया है, फिर वो कैसे बच गया और उसने कैसे काला जादूगर को हलाक कर दिया? शहंशाह ने गुस्सीले लहजे में कहा, शहंशाह, उमरू अय्यार जमा है। काला जादूगर को भी वो अय्यारी दिखा गया और काला जादूगर उसकी अय्यारी के जाल में फंस गया। असल में हुआ ये कि उमरू अय्यार ने तिलिस्म हजार शक्ल के तीसरे दर्जे में दाखिल होने से कबल एक तरकीब सोची। उसने जंबील में से चादर सुलेमानी निकालकर अपने ऊपर ओढ़ ली, जिससे वो सबकी नजरों से गायब हो गया। हत्ता के लाबते चेन का शीशा भी उसे ना देख सका। उमरू अय्यार ने चादर सुलेमानी ओढ़ते ही जंबील में से अपना पुतला निकाला, जो हूबहू उसकी तरह का है, और ये पुतला उसे एक बहुत बड़े बुजुर्ग ने दिया था। पुतले की जहनी कैफियत और दिल भी बिल्कुल उमरू की तरह का था। बस यूं समझिए कि जैसे वो उमरू का हमजाद था। पुतले को बाहर निकालकर उमरू खुद जंबील में घुसकर छुप गया। चुनाचे तिलिस्म हजार शक्ल के तीसरे दर्जे में दाखिल होने वाला उमरू खुद नहीं था, बल्कि उसका पुतला था। चुनाचे जब काला जादूगर ने उमरू को कत्ल किया था तो दरअसल उसने उमरू के पुतले को कत्ल किया था। उमरू खुद उस वक्त जंबील में छुपा हुआ बैठा था और जंबील काला जादूगर के तख्त के ऊपर ताक में रखी हुई थी। उमरू के पुतले को कत्ल करने के बाद काला जादूगर मुतमईन हो गया और उसने आपको पैगाम भेज दिया कि वो उमरू का सर लेकर आपके पास आ रहा है। उस वक्त चूंकि उमरू यार जंबील में से बाहर नहीं निकला था, इसलिए आपके पूछने पर मैंने भी उसकी तस्दीक कर दी। आपको पैगाम भेजने के बाद काला जादूगर को जंबील का ख्याल आया। उसने सोचा कि जंबील खोलकर तो देखे कि उसमें क्या है। चुनाचे उसने जैसे ही जंबील खोली, असल उमरू यार उछलकर बाहर आ गया। उसके हाथ में खंजर सुलेमानी था। फिर इससे पहले कि काला जादूगर संभलता, उमरू खंजर सुलेमानी से उसकी शाहरक काट चुका था। शाहरक करते ही काला जादूगर हलाक हो गया और उसके हलाक होते ही उसके महल के तमाम सिपाही और दरबान भी गायब हो गए। उमरू यार ने बड़े इत्मीनान से महल में मौजूद तमाम कीमती चीजें अपनी जंबील में डाली। उसने पुतले का सर दोबारा उसके जिस्म से जोड़ा। पुतला जिंदा हो गया और उसने पुतले को भी अपनी जंबील में डाला और फिर वो महल से निकलकर खुशी से उछलता हुआ वापस अपने लश्कर की तरफ चल पड़ा। ये है असल बात। सुनहरी बोने ने आपको सच्ची खबर दी है। किताब सामरी की आवाज बंद हो गई और शहंशाह फरास्याब ने एक झटके से किताब बंद कर दी और सर पकड़कर बैठ गया। हाल में मौजूद तमाम दरबारियों के चेहरे भी लटक गए। उमरू यार एक बार फिर उन्हें शिकस्त दे गया था। वो अपनी अय्यारी की बिना पर जिंदा था और ताकतवर और खौफनाक काला जादूगर हलाक हो गया था। ये शख्स शैतान है, ये इंसान नहीं है। मैं नहीं मानता, मैं उसे इंसान नहीं मान सकता। ये बदरू है, ये शैतान है, ये नाकाबिले तस्खीर है, शहंशाह फरास्याब ने बड़बड़ाते हुए कहा और फिर वो लड़खड़ाता हुआ दरबार खास से निकलकर अपने खास कमरे की तरफ चल दिया। दरबारी भी खामोशी से शहंशाह फरास्याब के पीछे चलते हुए दरबार से बाहर निकल गए। वो सब इस तरह खामोश थे जैसे उन्हें कोई सांप सूंघ गया हो। उनके दिल उमरू यार के खौफ से लर्ज रहे थे।
عمرو عیار جو واقعی عیار زماں تھا، ناقابل تسخیر تھا، عمرو عیار نے اس بار انہیں زبردست ذہنی صدمہ پہنچایا تھا اور وہ اس کی موت کی حسرت اپنے دل میں ہی لے کر رہ گئے۔